बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग, और जहाँ जहाँ सुबह वहाँ सुबह का सलाम। कैसे हैं आप लोग? क्या हाल है आप लोगों के? जी बिल्कुल, यही वक्त हुआ है आपका हाल चाल पूछने का। आज थर्सडे की शाम और दिसंबर 3, और हम और आप मिलते हैं इसी दिन और इसी दिन की शाम 9 PM। हम आपके मेज़बान, आपके होस्ट, आपके दोस्त और आपके चाहने वाले शहला जाफरी और अहमद जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू। कहाँ हैं हम? किस प्रोग्राम में आप मौजूद हैं? शो टीम ऑफ टू में। तो हम कहेंगे वेलकम टू शो टीम ऑफ टू विद शहला जाफरी और अहमद जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू। आज हमारी आपकी मुलाकात बिल्कुल, हम इस वक्त कनाडा ओंटारियो ब्रैम्पटन से आपसे मुखातिब हैं, और यहाँ पर दर्जे हरारत यानी कि टेम्परेचर जो है वो 4 डिग्री ब्रैम्पटन के शहर में इस वक्त है जहाँ हम मौजूद हैं। लेकिन सराउंडिंग में डिफरेंट सिटीज़ में 1 से लेके और 4 तक टेम्परेचर है, लेकिन विंड चिल 1। फिर भी बहुत प्यारा और बहुत खूबसूरत मौसम मैं इसको कहूँगी, क्योंकि अभी हम माइनस में से निकल के आए हैं और फिर प्लस में आ गए। तो एनीवेज, इस खूबसूरत शाम का इफ्तिताह हम आपके साथ कर रहे हैं, हमारी आपकी शाम, और ये सारी की सारी आपके नाम। जी अहमद, आप सलाम दुआ करेंगे ना मेरे साथियों से? जी अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाबर्स, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स जहाँ जहाँ गुड मॉर्निंग है, गुड मॉर्निंग, सुबह का सलाम। तो कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह यकीनन बहुत अच्छे होंगे। और हम कनाडा से आपसे के साथ जुड़ चुके हैं। एज आई ऑलवेज से, दिस प्लेस आवर स्टूडियो, द वर्ल्ड इज कनेक्टेड टू अस एंड वी आर विद द वर्ल्ड। जी जनाब। तो ये प्रोग्राम जो है हमेशा एवरी थर्सडे को रात 9 से और 10 बजे तक कनाडा के वक्त के मुताबिक शुरू होता है। और अच्छी अच्छी बातें होती हैं, आपका इजहार ख्याल भी होता है, आप टेक्स्ट मैसेजेस भी कर सकते हैं, और हमारे स्टूडियो में आप कॉल भी कर सकते हैं। हमारे स्टूडियो का नंबर है 647-273-2393। इस वक्त आप हमसे जुड़ चुके हैं। अहमद एंड शाला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू, और आप देख रहे हैं शो टीम ऑफ टू। इट्स अ फेसबुक शो, शो टीम ऑफ टू। Our experience with media, long time, 22 years we've been doing this radio. Now it's a Facebook show. Live technology है, why not? एक दूसरे को देख भी लिया जाए तो कितना अच्छा है। और जब आप लोग टेक्स्ट मैसेजेस आते हैं दुनिया के कोनों से, आपकी कॉल्स आती हैं, आपकी ईमेल्स होती हैं, आपकी पसंदीदा का इजहार होता है, तो इट्स रियली अ प्लेजर। और इसी जज्बे और शौक़ से और मोहब्बत से हम हर हफ्ते आपके सामने हाजिर होते हैं। आज के प्रोग्राम में बेसिकली जो मैं हूँ, बीच बीच में आपके साथ शामिल होता रहूँगा, लेकिन शाला जी आपसे मुखातिब रहेंगी, और रियल इस्टेट हाईलाइट्स जो कि हमारा शोबा है, मैं इस बारे में भी आपको अच्छी अच्छी खबरें दूंगा। यही बताता चलूँ कि सर वेरी हेल्थी एंड वेरी गुड मार्केट। हमारे रियल इस्टेट के बारे में कोई मालूमात लेनी हो ख़रीदो फरोख्त के सिलसिले में, 416-704-0651, 30 years of this community service. Ahmed and Shala Jaffrey, the team of two, just for you. तो जनाब शाला जी, क्या कहती हैं आप फर्दर ऑन? बहुत कुछ कहूँगी मैं जी जी, क्योंकि इसीलिए आती। बिल्कुल। आज हम बात करेंगे, आज क्या दिन है बताइए। आप बताइए अहमद। हम और आप मिल रहे हैं हर थर्सडे की शाम 9 PM पे। हम शो टीम ऑफ टू में आमना सामना करते हैं अपने साथियों से। और आज मैं क्या क्या लाई हूँ, आपने कहा ना, तो मैं सबसे एक खुशखबरी कहूँगी, या मैं कोई बहुत अच्छी सी बात कहूँगी कि ये क्या है जो मैं करने जा रही हूँ।
थर्सडे के ऊपर बात करूंगी. हम्म. 5th डे ऑफ द वीक होता है ये, इसके ऊपर मैं बात बहुत छोटे से थे हम जब पाकिस्तान में, तो कहते थे जो आज जुमेरात है कव्वों की बारात है. व्हाट वाज दैट? लेकिन अब हम उस फेज से निकल चुके हैं और अब हम प्रैक्टिकल लाइफ में आ गए राइट हैं. राइट राइट. और स्पेशली जो लोग वर्किंग पीपल जो हैं, जो लोग, जाहिर है एवरीवन इज वर्किंग, उनके लिए बड़ी इसके लिए बातें हैं जो मैं आज आपसे शेयर करूंगी. और इसकी अहमियत एक्चुअली सिर्फ जो बातें मैं कर रही हूँ उनमें देखिए ख़ास बात यह है कि थर्सडे की एसोसिएशन विद जुपिटर है. और इवन जो वैसे तो हर लैंग्वेज में लातिन, फ्रेंच, इंडियन एंड आल्सो जापानीज, मतलब हर लैंग्वेज में इसकी अहमियत है. जुपिटर की भी अहमियत है और थर्सडे की भी. लेकिन जापानीज मैंने सुना है कि उनकी जो लैंग्वेज है ना वो सिंबल ज़्यादा होते हैं उसमें. हाँ, ओ यस, है ना? चाइनीज, तो जापानीज. उसमें थर्सडे का सिंबल जो है ना वो जुपिटर है, उसमें यूज़ किया गया है थर्सडे के सिंबल में. आई डोंट नो कि सिर्फ यही यूज़ किया गया, और भी चीज़ें हैं उनकी लैंग्वेज में जोड़ के उन्होंने थर्सडे बनाया या कैसे बनाया. तो कुछ आप लोग जानते हैं थर्सडे के बारे में? दो वर्ड्स में लिख सकते हैं तो पढ़ा जा सकता है, क्योंकि वी आर लाइव ऑन फेसबुक राइट नाउ. अच्छा, मैंने पूछा था आप लोग कैसे हैं, तो माशाल्लाह से सब अच्छे होंगे जो इस वक्त हमारे साथ होंगे, क्योंकि जब भी तो हम साथ साथ हैं. और मुझे खुशी इस बात की कि आप लोगों ने अपना ख्याल रखा. ऑफ कोर्स कोरोना के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन नंबर के बारे में क्या बात करें, वो तो आप सब लोग ही जाते हैं साइट पे, पता चल जाता है. वैसे तो जो भी हम बातें करते हैं सब पता ही चलता है, लेकिन ये कि मैं सोचती हूँ कि नहीं, इन बातों को हम दोहराएं और हम इन बातों को याद करें कोरोना के हवाले से. बाकी चीज़ें जो मैं लाती हूँ मैं ये समझती हूँ कि शायद आपकी नज़र से ना गुजरी हूँ, इसलिए मैं आपको बताऊँ. और आज इंशाल्लाह ताला हमारी प्लानिंग है कि नीलोफर नसीम साहिबा फ्रॉम पाकिस्तान हमें ज्वाइन करेंगी. मैसेज तो उनका आ गया है इंशाल्लाह. ठीक है. अच्छा, अब अच्छा हाँ, एक बात और मुझे पता चली थर्सडे के बारे में हमें, कि रशिया में काफ़ी अर्से पहले जब वहाँ पर मीट की शॉर्टेज हो गई थी, उनके इकोनॉमी उनकी बहुत वैसे हो गई थी, तो उन्होंने क्या किया था कि थर्सडे को फिश सर्विंग डे कर दिया था, फिश डे. और जितने भी रेस्टोरेंट्स थे ना वो सारे उस दिन बजाय मीट की जगह जो थी तरह तरह की फिश सर्व किया करते थे. और दूसरी चीज़ ये कि चूंकि हम नॉर्थ अमेरिका में हैं तो उसकी बात भी सामने आई गई कि अमेरिकन इंडिपेंडेंस डे डिक्लेयर्ड ऑन थर्सडे, और फिर उनका जो नेशनल एनिमल का जो उन्होंने सेलेक्ट किया था वो भी ऑन थर्सडे किया था. अब मजे की बातें करते हैं. चलिए, ये तो मैंने थोड़ी सी वो बात कर दी. जो लोग 9 to 5 जॉब करते हैं और खामोश रहते हैं ज़्यादातर ना, जॉब के ऊपर बात नहीं करते किसी से, तो उनके लिए ये कहा गया कि थर्सडे को दे आर वेरी नाइस टॉकिंग. थर्सडे को. अच्छा. हाँ जी, सर्वे. जी बिल्कुल, सर्वे के मुताबिक ही. तो वो लोग, मतलब ये देखा गया है कि नोट किया है इसको लोगों ने कि भाई वो लोग जो है ना थर्सडे को थोड़े फ्रेंडली हो जाते हैं, या बात करते हैं, या नाइसली बात करते हैं, इंटरेक्शन होती है दूसरों से उस दिन उनको. तो ये एक अच्छी बात है थर्सडे को. अभी मैं बहुत अच्छी अच्छी बातें बताने वाली हूँ थर्सडे को. आज रियल एस्टेट हाइलाइट्स में थोड़ा सा क्या होता है कि वेंसडे तक लोग एक जो है चलो वेंसडे तक लोग जो है मंडे का एक खुमार होता है, बुखार जिसको कहा जाता है. खुमार नहीं होता, वो बुखार होता. अच्छा, उसके बाद फिर वो आस्ते आस्ते बुखार कम होना शुरू होता है. मंडे जो है इसको मंडे फीवर कहा जाता है. संडे के बाद जॉब, जैसा कि आपने जॉब लोग बात की कि जॉब पे जाते हैं, फिर ट्यूसडे आता है थोड़ा सा कम होता है, वेंसडे आता है तो और वो कम होता है, थर्सडे आता है तो वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका होता है, और एक मतलब बुखार उतर चुका होता है और खुमार शुरू हो जाता है. हाँ, तो ये टाइलेनॉल की गोली है. नहीं, ये जो भी गोली कह लें आप, तो ये फिर वो फ्राइडे का खुमार शुरू हो जाता है, और उसके बाद फिर वो खुमार जो है बाहर में तब्दील हो जाती है वीकेंड में. यू नो, हल्ला गुल्ला, मस्तियाँ, ये सब काफी ये
ایکچولی میں نے اس کو اسی طرح سے سرچ کیا کہ یہ پریکٹیکل لائف میں کیا ہوتا ہے تھرسڈے کو. Right? آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس میں سب سے پہلے تو اچھا دوسری بات کیا ہے کہ جو لوگ کام کرتے ہیں نا, چاہے وہ آفس میں کام کر رہے ہوں, چاہے فیکٹریز میں کام, چاہے اسٹور کیشیئر پہ ہوں, کہیں بھی ہوں, ان کی پرفارمنس تھرسڈے کو سب سے اچھی ہوتی ہے. اچھا تھرسڈے کو ان کی پرفارمنس جو ہے نا وہ عام طور پہ کہا یہ جاتا ہے میجورٹی آف پیپل آر گڈ. میجورٹی آف پیپل جو ہیں وہ ٹائم پہ پہنچتے ہیں تھرسڈے کو. جیسے فار ایگزامپل اگر کسی کمپنی میں 6 لوگ آج لیٹ ہوئے, 50 لوگوں کی کمپنی ہے, تو تھرسڈے کو شاید ایک ہی کوئی لیٹ ہوتا ہوگا. مطلب اتنا اس کا اثر ہے تھرسڈے کا. تو اس کی بڑی اہمیت ہے, اور اچھا ہوا کہ ہم نے یہ دن پک کیا. That's good. That's good. اور انشاءاللہ بھی دن میں اضافہ بھی ہوگا. ہاں دنوں اچھا میں. اور بہت ہمبل اور انڈرسٹینڈنگ, اور جس کو کہنا چاہیے نا بہت اچھا دن ہوتا ہے یہ سب کے لیے, اس کے لیے. اچھا دوسری مزے کی بات میں بتاؤں آپ لوگوں کو تھرسڈے کے بارے میں. آج کل مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ 5 لوگوں کو لیں, ان میں سے 4 لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ کبھی نہ کبھی ڈائٹنگ اسٹارٹ کرنے والے ہوتے ہیں نا. تو وہ منڈے کو, اور یہ ہوتا ہے ویکینڈ پہ کھا لیں پی لیں, پھر منڈے سے ہماری ڈائٹنگ شروع ہوگی, اور منڈے سے پرفیکٹ ڈائٹنگ شروع ہوتی ہے. ٹیوزڈے بھی پرفیکٹ رہتی ہے, وینسڈے بھی پرفیکٹ رہتی ہے. تھرسڈے کو وہ ڈائٹنگ جو ہوتی ہے نا وہ ہو جاتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ تھرسڈے کو جو ہے ڈائٹنگ کو لوگ جو ہے نا ٹریٹ ڈے کر لیتے ہیں کہ بھائی آج ہم اپنے آپ کو ٹریٹ دیں. یہ نیچرلی کچھ ہوتا ہے, 3 دن پرفیکٹ اور اس کے بعد ایسے. اچھا پھر ہم نے یہ کہا کہ مطلب پرفیکٹ ڈائٹنگ جو ہے نا وہ شروع کے 3 دن رہتی ہے, پھر ویکینڈ آ جاتا ہے, پھر ہم سب جو ہیں پارٹیز اور اچھے موڈ میں آ جاتے ہیں, تو سب چلتا ہے. اب کیا ہے کہ تھرسڈے کو ایکچولی ویک ڈیز جو ہوتے ہیں نا ان کو لاسٹ ڈے کہا جاتا ہے ویک ڈیز کا, تو آلریڈی ایکسٹینشن آف دا ویکینڈ ہو جاتی ہے. تھرسڈے کو ایکسٹینشن آف دا ویکینڈ بھی کہا جاتا ہے. ایک سویٹ اسپاٹ آتا ہے تھرسڈے کو, سمجھ رہے ہیں نا آپ بھی ایسے ہی کرتے ہیں سارے لوگ, مجھے پتا ہے, مجھے معلوم ہے. اور میں تو پڑھ کے بڑی حیران رہ گئی. میں نے کہا اتنا کچھ ہوتا ہے تھرسڈے کو, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. یعنی کہ آپ کا ویک جو ہے نا وہ اٹ ٹرنز اراؤنڈ آن تھرسڈے. سڈنلی آپ میں اچھی فیلنگز آ جاتی ہیں کہ بس فرائیڈے آ رہا ہے, کل تو لاسٹ ڈے آف دا ورک, اور پھر ریلیکسیشن شروع ہو جاتی ہے مائنڈ کی شروع ہوتی ہے. بیسٹ نائٹ فار ٹیلی ویژن بھی کہا جاتا ہے. دیکھیں جو شوز ہوتے ہیں نا, ٹی وی شوز ہوتے ہیں, ان کو بھی وہ لوگ جو پلان کرتے ہیں نا کہ تھرسڈے کو یہ شو آئے گا, جیسے ایپیسوڈز ہوتے ہیں, اور منڈے کو یہ شو آئے گا, اور ٹیوزڈے کو یہ شو ہوگا. تو تھرسڈے جو ہوتی ہے نا وہ بیسٹ نائٹ ہوتی ہے ٹیلی ویژن, جو اس قسم کے لوگوں کے لیے پروگرام بنائے جاتے ہیں, جس میں کہ جیسے کہ آفس بہت پاپولر ہوا اور اس کو سبھی لوگ دیکھتے تھے, میں بھی بہت شوق سے دیکھتی تھی. آفس, شیئرس, سائنفیلڈ, اس طرح کے سارے پروگرام جو ہے نا وہ تھرسڈے نائٹ ہی اسکیجول ہوتے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ انجوائے کرنے کی نائٹ ہے تھرسڈے نائٹ, جو ہے ریلیکس اینڈ انجوائمنٹ. اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ویکینڈ میں پہنچ گئے ہیں, تو یہ اچھی بات ہے. چلیں اچھا ہوا کہ ہم نے تھرسڈے چوز کیا. ایکچولی ہم نے اس وقت, مجھے یہ انفارمیشن تو نہیں تھی, لیکن ہم نے چوز اس لیے کیا کہ یہی سوچ کے کیا کہ نہیں منڈے کو آپ لوگ تھکے ہوئے ہوتے ہیں, مے بی جلدی بیڈ پہ جاتے ہوں یا جلدی موڈ میں نہ ہوں سننے دیکھنے کے. ٹیوزڈے بھی ایسے ہی ہوتا ہے, منڈے کو بہت تھک جاتے ہیں. جب آپ ویکینڈ کے بعد منڈے کو کام کرتے ہیں, چاہے آفس ورک کرتے ہیں, مینٹلی آپ بہت تھک جاتے ہیں, فزیکلی بھی مینٹلی بھی. تو پھر آپ ایسا کرتے ہیں کہ نہیں بس کچھ کسی چیز میں دل نہیں لگتا, بس ریسٹ کرنا ہے, سونا ہے. اور پھر ہم نے کہا ایک دن اور گزاریں تو تھرسڈے کو اچھا ہوگا. پتہ نہیں ہمیں ایسا لگا, اینڈ آئی ہوپ کہ مجھے صحیح لگا, اور ناؤ آئی ایم شیور کہ ہم نے صحیح کیا. لیکن اٹ آل ڈپینڈس. ہم نے لائٹ کو دیکھتے ہوئے بھی تھرسڈے کو چوز کیا, ٹائم کو چوز کیا. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ باتیں آپ لوگوں کو پتہ تھیں
पता रही होंगी, ये तो सभी लोग फील करते हैं, हर वक्त फील करते हैं. क्यों? सही कहा ना मैंने? तो अब क्या करना चाहिए? थर्सडे को सब कुछ करना चाहिए. आप वेल प्लान करें अपने आप को थर्सडे को. तो हमारा और आपका साथ, अहमद अंशाला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू को आप अगर हमसे बात करना चाहते हैं रियल एस्टेट के हवाले से तो कॉल करें 416-704-0651 आफ्टर द स्टूडियो टाइम, यानी शो के बाद आफ्टर 10 PM ऑन थर्सडे को. वरना किसी दिन भी किसी वक्त भी कॉल कर सकते हैं. 9 to 10 आप जो है वो हमें अगर स्टूडियोज में कॉल करना चाहते हैं तो 647-273-2393 पे कॉल कीजिए. और अगर आप इसमें अपने बिजनेस को लाना चाहते हैं, जैसे कि हमारे स्पॉन्सर्स, दूसरे स्पॉन्सर्स हमारे माशाल्लाह वो सारे स्पॉन्सर्स जिनमें हमारे साथ अतहर जाफरी, फैशन क्रेज, इंडिया बाजार और संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म, ट्रांस नॉर्थ पोस्टल, ये सब लोग जो हैं वो हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद होते हैं और उनके बिजनेस की प्रमोशन के लिए दे आर हैप्पी. ठीक है, तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं 647-273-2393 पर. जी जी शैला जी, बड़ी अच्छी अच्छी बातें हुई हैं. और एक्चुअली क्या है कि पब्लिक जो हुआ है वो अब शुरू हुआ है, तो कोई बात नहीं है. इट वॉज अच्छा, प्राइवेट रिकॉर्डिंग. बिस्मिल्लाह करते हैं फिर से. फिर से हाँ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह करते हैं हम लोग. हाँ. हमारा प्रोग्राम जो है वो अब शुरू होता है और जैर साहब की कॉल आ चुकी है, तो आप बिस्मिल्लाह कीजिए, फिर हम सलाम दुआ से फिर हम शुरू करते हैं. और बड़ी बातें होंगी आज थर्सडे के बारे अच्छा, यानी कि सलाम तो अभी. में. बिल्कुल सब अच्छा, बिल्कुल शुरू से करें. ओके. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग. और जहाँ जहाँ सुबह वहाँ सुबह का सलाम. कैसे हैं आप लोग? बिल्कुल, आज दिसंबर 3 थर्सडे की शाम और हम और आप आमने सामने शो टीम ऑफ टू में. और हमसे मुराद हम आपके होस्ट, आपके दोस्त, आपके चाहने वाले और आपके साथी और शो टीम ऑफ टू के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी. अच्छा जी, बिल्कुल सुन लिया ना आपने अहमद की बिल्कुल आवाज. बिल्कुल बिल्कुल. और आज की सुहानी शाम, फिर मैं कहूँगी जब तक हम प्लस में हैं मेरे लिए ये शाम सुहानी है. और इस वक्त टेम्परेचर 4 डिग्री. We are conducting our program from Canada, province Ontario and city of Brampton. और यहाँ पर 4 डिग्री है और 61 ह्यूमिडिटी है इस वक्त परसेंट. और जनाब विंड चिल 1 है, लेकिन आई लाइक इट, मुझे अच्छा लगता है ऐसा मौसम. और जब तक माइनस में नहीं जाते ना, आई एम वेरी वेरी हैप्पी. अच्छा, और बहुत सारी बर्फ़ देख चुके हैं, लेकिन आज रात आने वाली है. बर्फ़ रात से शुरू हो जाएगी और सुबह बहुत हैवी है. जी अहमद, मुझे पता है आपकी बेचैनी मैं समझ रही हूँ कि आपने आमना सामना करना है. जी अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड इवनिंग एंड ऑफ कोर्स गुड मॉर्निंग. जहाँ जहाँ सुबह है वहाँ सुबह का सलाम. कैसे हैं आप सब लोग? यकीन बहुत अच्छे होंगे, चौको चौबंद होंगे. सुबह सुबह ताज़ा जहाँ पर सुबह है मैं वहाँ की बात कर रहा हूँ. और ऑफिस जाने की तैयारी हो रही होगी और नाश्ते हो रहे होंगे. और यहाँ जो है इस वक्त वो कई जगहों पे डिनर चल रहे होंगे. तो बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का शो टीम ऑफ टू में. इस वक्त आप लाइव हैं हमारे साथ वर्ल्ड वाइड, जैसे कि कहते हैं कि वर्ल्ड इज कनेक्टेड टू अस. अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू. और हमारा प्रोग्राम थोड़ा सा डिले हुआ, कोई बात नहीं, हम आगे तक आपके साथ रहेंगे. यूजुअली हमारा प्रोग्राम जो है 9 बजे से लेके और 10 बजे तक एवरी थर्सडे को हम आपके साथ शामिल होते हैं. तो बहरहाल आज के प्रोग्राम में इंशाल्लाह बहुत अच्छी अच्छी बातें होंगी. थर्सडे, एवरी थर्सडे को हम आपके साथ आते हैं. क्यों आते हैं शहला जी आपसे बताएंगी. और बड़ी अच्छी मालूमात लेके आई हैं आज के दिन के बारे में. और ये भी जो हमारे शो का जो इंतखाब था दिन का, वो भी हम दोनों का मिला जुला, अहमद एंड शहला जाफरी, द टीम ऑफ टू, जस्ट फॉर यू, हमने इंतखाब किया. लेकिन इसकी
اس کے بیک گراؤنڈ میں بہت سی چیزیں جو تھیں جو کہ شائلہ کو بعد میں بھی معلوم ہوئی, پہلے بھی معلوم رہی ہوں گی, وہ آپ سے آپ شیئر کریں گی. اور انشاءاللہ آپ بھی ہم سے جو بھی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں, گیو اس اے کال. ہمارے اسٹوڈیو میں کال کر سکتے ہیں. ہمارے اسٹوڈیو کا نمبر ہے 647-273-2393. آپ کے ٹیکسٹ میسیجز, ای میلز اور آپ کے فون کالز ہمیں ہمیشہ یہاں کھینچ لاتے ہیں. اور ایک 22 سال سے تو ویسے بھی ہم ریڈیو سے منسلک رہے, اور اب جو ہے ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے فیس بک شو ٹیم آف 2 میں ہم اور آپ آمنے سامنے, بہت اچھا لگتا ہے اور بڑی اچھی باتیں ہوتی ہیں, بڑی اچھی معلومات آپ تک پہنچائی جاتی ہیں. اور انشاءاللہ 9 سے لے کے 10 بجے ہر تھرسڈے کو ہم آپ کے سامنے شامل ہوتے ہیں اور ہوتے رہیں گے. تو شائلہ جی, آج کے بارے میں اور کیا چاہتی ہیں آپ, کیا کچھ بتانا چاہیں گی تھرسڈے کے بارے میں؟ بہت کچھ ہوں, لیکن 1 گھنٹے کا پروگرام ہے ہمارا, لہٰذا اس کو کمپیکٹ کرنا پڑے گا. اور تھرسڈے کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں. 5th ڈے آف دا ویک اور تھرسڈے شو ٹیم آف 2 کا ڈے, ہمارے آپ کے ملنے کا ڈے. تو میں نے سوچا کہ تھرسڈے پہ تھوڑی سی ریسرچ کی جائے. بالکل. اور بہت ساری باتیں مجھے پتہ چلی. اور لیکن دیکھیں کہ جب ہم نے اس پروگرام کو تھرسڈے کیا تھا, تو احمد آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کچھ ایسے ہی سوچا تھا جو ابھی میں بتانے جا رہی ہوں. ابھی نہیں بتاؤں گی کیا ہم نے سوچا تھا, لیکن آپ جب پڑھیں, اور جبکہ میں نے کہیں کچھ نہیں پڑھا تھا, مجھے نہیں پتا تھا کہ کیا ہے دن. اپنے ذہن سے, اپنی بات سے ہم نے سب کچھ سوچا تھا. اور اب یہ دیکھیے کہ مزے کی باتیں ہیں, لیکن پہلے میں تھوڑی سی واقعی کچھ انفارمیشن دوں گی کہ تھرسڈے جو ہے وہ تمام لینگویجز جو ہیں, لیٹن, فرینچ, انڈین اینڈ آلسو جیپنیز, ان کے لینگویج میں بھی تھرسڈے. اور اس دن کو بھی اہمیت ہے بہت, تھرسڈے کی بہت اہمیت ہے اس میں. اور جیپنیز جیسا کہ کہا جاتا ہے, میں نے سنا تھا کہ وہ لوگ سمبل سے رائٹنگ کرتے ہیں, تو ان کے تھرسڈے میں یا جو ہے جوپیٹر سمبل ہوتا ہے, یہ یوز ہوتا ہے. تو اس کا اور یہ کہتے ہیں کہ اس کا تعلق ہے جوپیٹر سے. تو آپ خوش ہو جائیں احمد, کیونکہ آپ جو ہے نا وہ اسپیس کے بارے میں آپ کو بڑا ہلچل رہتی ہے آپ کے مائنڈ میں, اور آپ پڑھتے بھی ہیں اور ڈھونڈتے بھی ہیں. اچھا, اس دن ایک خاص بات یہ ہوئی تھی کہ رشیا میں دیکھیں کہ جب ان کی اکانومی خراب تھی, وہاں گروسری اور فوڈ اسینشلز بھی نہیں تھے اتنے, تو میٹ کی بڑی شارٹیج ہو گئی تھی. تو پھر رشیا نے اناؤنس کیا تھا اب نیشنلی کہ فش ڈے ہوگا تھرسڈے. ہاں, تھرسڈے فش ڈے ہوگا. اور انہوں نے اسی لیے کیا ہوگا کہ بھائی 5th ڈے ہے, مڈل آف دا ویک ہے. اور پھر اس دن جو تھا تمام ریسٹورینٹس نے فش سرو کی تھی, کرتے تھے, مطلب ہمیشہ ہر تھرسڈے کو فش سرو کیا جاتا تھا. اب آئیے مزے کی باتوں کی طرف, اور جو کہ جب آپ سنیں گے نا میں جو بات کروں گی تو آپ ایگری بھی کریں گے, اور آپ کو لگے گا کہ ہاں آپ بھی ایسے ہی سوچتے تھے. تو اس میں اب کیا ہوا کہ مزے کی باتیں میں, ہاں یہ ہیں کہ جی جناب 5 to 9 جو جاب کرنے والے لوگ ہیں وہ کیا, کیونکہ دیکھیں نا میجورٹی وہی ہے نا, جاب کرتے ہیں لوگ, پروفیشنز ہیں اس کے تحت نکلتے ہیں, آتے ہیں. اب آفس میں ہوں یا آپ کمپنی میں ہوں یا فیکٹری میں ہوں یا آپ مال میں کام کر رہے ہیں, جو کچھ بھی, ان سب کے اوپر یہ ریسرچ کی گئی, سروے کیا گیا, تو اس پہ یہ پتہ چلا کہ تھرسڈے کا دن جو لوگ بہت خاموش رہتے تھے وہ لوگ بھی تھرسڈے کو نائس ٹاکنگ ہو جاتے تھے. اور انٹریکشن ان کی جو تھی نا وتھ کولیگس ہو جاتی تھی, جن کی کبھی نہیں ہوتی تھی, بس وہ کام کرتے رہتے تھے. اب کیا ہے کہ اور جو تھرسڈے کو کہا یہ جاتا ہے کہ موسٹلی لوگ جو ہے نا وہ ٹائم پہ پہنچتے ہیں. لائک ہر کمپنی سے پوچھا گیا کہ وینسڈے کو کتنے لیٹ ہوتے ہیں, منڈے کو کتنے, تو پتہ چلا کہ جی تھرسڈے کو سب سے کم نمبر ہوتے ہیں لیٹ امپلائیز کے. ایک تو یہ بات ہو گئی, کیونکہ وہ پھر منڈے سے لے کے جب وینسڈے گزر جاتا ہے 3 دن ہو جاتے ہیں تو آدھی بھی ہو جاتے ہیں, جو بھی ہے بہرحال. اچھا, اس کے بعد اور ہمبل بھی ہو جاتے ہیں اس سے. کتنی خاصیتیں ہیں تھرسڈے کی احمد. دیکھیے میں, اچھا آپ نے خاصیتیں پوچھی ہیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں. ہاں, وہ یہ اس لیے کہ دیکھیے وہ ایک ہوتا ہے منڈے فیور, سنڈے کے بعد منڈے فیور شروع ہو جاتا ہے. وہ فیور جو ہوتا ہے بڑا ٹاپ پہ, پھر وہ فیور آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہوتا ہے. وہ پھر ٹیوزڈے, وینسڈے اور تھرسڈے کو آ کر کے, ہاں, اب پھر کیا ہوتا ہے, وہ منڈے کا بخار جو ہوتا ہے وہ فرائیڈے کے خمار میں شروع ہو جاتا ہے, اور ویکینڈ کا خمار شروع ہو جاتا ہے تھرسڈے سے ہی, تھوڑا تھوڑا سا.
اور پھر وہ جو ہے نا باہر میں آ جاتا ہے, ویکینڈ جب آتی ہے تو باہر ہو جاتی ہے. ہمیں جوائن کیا ہمیں اس وقت عزیر صاحب نے, ہمیں شادیہ سعدیہ ذیشان احمد نے جوائن کیا, اور عطیف فاروقی صاحب کہہ رہے ہیں السلام علیکم, اینڈ کہہ رہے ہیں ہاؤ آر یو بوتھ. الحمدللہ عطیف, تھینک یو ویری مچ, وی بوتھ فائن, تھینک یو. ہاؤ آر یو؟ اچھا, ہم نے کال ہولڈ کی ہوئی ہے, لیکن میں نہیں پہلے میں کال میں نے لے لی ہے لیکن ہولڈ پہ ہے, کیونکہ میں پہلے یہ ٹاپک کو فنش کرنا چاہتی ہوں. ایک تو یہ کہ دوسری اس پہ مزے کی بات یہ ہے کہ ہاں ڈائٹ پلان جو شروع ہوتا ہے نا ہمیشہ ویکینڈ پہ, ہم لوگ کہتے ہیں کہ اوہ منڈے سے ہماری ڈائٹ شروع ہوگی. اگر 5 لوگوں کو آپ لیں تو ان میں سے ایٹ لیسٹ صرف ایک بندہ ایسا ہوگا, ایک خاتون یا ایک حضرات کیا کہتے ہیں وہ ہوں گے کہ وہ کہیں گے نہیں میں ڈائٹ نہیں شروع کرنی, لیکن باقی کہیں گے منڈے سے. کھانے کو دیکھ کے بھی کہیں گے ٹھیک ہے اچھا منڈے سے ڈائٹ شروع ہوگی. تو منڈے ٹیوزڈے وینسڈے تو بڑی چلتی ہے اچھی. اس کے بعد اچانک کیا ہوتا ہے, تھرسڈے کو وہ ڈائٹ جو ہوتی ہے نا برسٹ ہو جاتی ہے. پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تو تھرسڈے بڑا پارٹ پلے کر رہا ہے کہ بس اب ٹھیک ہے 3 دن کر لیے تھے. اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ تھرسڈے از اے سویٹ اسپاٹ آف دا ویک, کیونکہ 3 دن تھرسڈے کو جو ہے نا ہر ایک جو ہے نا مسکرانے لگتا ہے, اور تھرسڈے جو ہے نا بیسٹ ڈے آف ورکنگ ڈیز میں, کیونکہ تھرسڈے سے ہی لوگ ریلیکس ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ بیسٹ ڈے آف دا ویک ہے. اٹ ٹرنز اراؤنڈ ویک ڈے کو ویکینڈ پہ لے آتا ہے ایک دم سے, جبکہ آتا نہیں ہے ویکینڈ. اچھا, اور بیسٹ ٹیلی ویژن نائٹ بھی ہوتی ہے, کیونکہ جتنے بھی ہمارے شوز ہوتے ہیں وہ سارے جو ہے نا وہ اس طرح سے پلان کیے جاتے ہیں, جو ٹی وی چینلز ہوتے ہیں کہ کون سے لوگ کب دیکھیں گے. تو جیسے کہ اب میں بھی دیکھتی تھی, آفس ہے اور یہ کیا سائن فیلڈ ہے, اس طرح کے جتنے بھی شوز تھے وہ تھرسڈے نائٹ کو ڈفرنٹ ٹائمنگز پہ دیے جاتے تھے. راہیل صدیقی نے بھی جوائن کیا اور جاوید اقبال صاحب نے. ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2. میں جلدی اس لیے بتا رہی ہوں تاکہ کیونکہ ہماری کال ہولڈ ہوئی ہے اور ہم اس کو مس نہیں کرنا چاہتے. تو سب سے بس لاسٹ میں یہ بات کہوں گی کہ یہ جو ہے تھرسڈے جو ہے نا اٹس اے گڈ ڈے. اور احمد انشاءاللہ جعفری نے بھی کچھ ایسی باتیں سوچی تھیں, حالانکہ ہم اس سروے پہ گئے نہیں تھے یا ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ایسا بھی کوئی سروے کیا گیا ہوگا, لیکن وہ بس ایک شرارت سے دماغ میں آئی اور سوچا کہ دیکھیں پتہ کریں کہ کیا ہے تھرسڈے. تو ایسی مزے کی چیزیں پتہ چلی. تو ہم نے تھرسڈے کا شو اسی لیے رکھا ہے کہ آپ سب اچھے موڈ میں ہوتے ہیں. ہم ویلکم کریں گے اپنی کال کو. ہلو شو ٹیم آف 2. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پہچان گئی میں, یہ ہمیں پاکستان سے نیلوفر نسیم صاحبہ جو ہیں انہوں نے جوائن کیا ہے. ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2. بڑی وعدے کی پکی ہے ویسے یہ. اوکے, تھینک یو سو مچ. ہاں میں آپ کو پچھلے ہفتے جوائن نہیں کر سکی, یا کچھ نیٹ ورک کا ایشو رہا, اس وجہ سے میں آپ کو کال نہیں کر سکی. جی, اور کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ ہمارے حال بہت اچھے ہیں, بہت زیادہ ٹھنڈے بھی نہیں ہیں کیونکہ پلس میں دوبارہ سے ویدر آ گیا ہے, اور کبھی چھپ کے جو ہے نا سورج نکل بھی آتا ہے, ورنہ تو بالکل ڈارک ڈیز شروع ہو گئے تھے بیکاز آف سنو فالنگ. اور کافی سنو وغیرہ پڑی ہے. اور آپ بتائیے کیا حال ہے وہاں پر, کیا حال ہے پاکستان کے؟ ماشاءاللہ کیا بات ہے بھائی, کیسا ہے ہمارا پاکستان؟ الحمدللہ. جی الحمدللہ ایز یوزول بہت اچھا. یہ بتائیے کورونا کا کیا اسٹیٹس ہے وہاں پر؟ وہی جو کچھ ہم پاکستان کا ہے, پوری دنیا کا ایک یہ سیکنڈ ویو بڑی ہی ڈینجرس ہے, اور ایوری بڈی از سفرنگ. I would say not everybody in a sense of not with the disease but with socially or otherwise, you know, everybody. بالکل یہاں پر بھی اسی طرح سے ہے. یہ سیکنڈ ویو تھوڑی سی خطرناک ہو رہی ہے, کیونکہ تھوڑا یہ پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ اور اس کے علاوہ تھوڑی جو SOPs وغیرہ ہیں اس کے اوپر عمل نہیں ہو رہا. اس وجہ سے یہاں بھی کورونا کا کچھ تھوڑا زیادہ ہو رہی ہے, کیسز زیادہ ہو رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے اور ایک بہت ہی افسوسناک بات یہ ہے کہ 2 دن پہلے سب سے زیادہ ہائی جو ڈیتھ ٹول تھا وہ 74 کا رہا, جو بہت ہم لوگوں کے یہاں اس طرح سے نہیں رہا پاکستان میں کبھی بھی. تو اس وجہ سے بہت زیادہ پریشانی بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ امید کرتے ہیں کہ لوگ اس کو فالو کریں اور خود اپنے آپ کو بچائیں. جیسے کہ میں دیکھا, جی بالکل
یہ خود سے بچنا ہے نا, بالکل, یہ جی خود جی. سے دوسروں کا بھی خیال رکھنا ہے اور اپنا بھی خیال رکھنا ہے. بیسٹ تو کوشش ویکسین تو از یہی ہے. یور فیس ماسک. جی جی, فیس ماسک ضرور پہننا ہے. اس کے علاوہ بھی اور آپ کو کوشش یہ کرنی ہے نا کہ دوسرے بھی آپ سے بچیں اور آپ بھی ان سے بچیں. بے شک. یہ تھوڑی سی ایک تکلیف دہ تھی چیز, تو اس سے میں نے سوچا شیئر کروں آپ لوگوں سے کہ کیا آپ لوگوں کی طرف کیا حال ہے. اللہ کرے کہ Thank you. جتنی جلدی ہو سکے یہ ختم ہو جائے ساری دنیا سے. انشاءاللہ بہت it's almost ٹائم آ رہا ہے, آنے والا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. اور انشاءاللہ انگلینڈ میں تو ویکسین آ گئی ہے, اور جو کہ ٹیوزڈے سے انگلینڈ میں 24 آورز رہ گئے صرف ویکسین آنے میں, اور مے بی اور لیس آورز رہ گئے, اینڈ دے ول اسٹارٹ دیئر ویکسین, لوگوں کو دینا شروع کریں گے. بے شک. تو دے آر ویری ایکسائٹیڈ. ندیم اکبر یہاں صاحب اور پاکستان میں بھی شازیہ حسین نے بھی جوائن کیا ہمیں. ویکسین جو ہے, جی جی. پاکستان میں نے بھی ویکسین اپنی تیار کر لی ہے, وہ بھی بہت جلدی شروع ہو جائے گی. اس کے علاوہ چائنا سے امپورٹ کی ہے کچھ, اور اس کی مینوفیکچرنگ یہاں پاکستان میں شروع ہونے والی ہے. جی اچھا. پتہ تو چلا اللہ ہے. کرے کہ جلد سے جلد ہو جائے, ٹھیک ہو جائے یہاں پہ. اور لوگ بھی ویسے عام طور پر بھی دیکھیں, لوگوں کو چاہیے نا کہ اپنی سیفٹی کے لیے کم سے کم صفائی ستھرائی کا بہت زیادہ خیال رکھیں, اور ایک دوسرے کا خیال رکھیں. بے شک بے شک بے شک بے شک. اچھا, اچھی خبر آپ لوگوں نے سن ہی لی ہوگی کراچی سرکل ریلوے کے بارے میں, جو بہت پرانی, میرا خیال ہے 1969 میں شروع ہوا تھا, اور اس کے بعد یہ گریجولی ختم ہوتا چلا گیا. اور آئی ہوپ کہ اس کی خبر تو آپ لوگوں کو مل ہی گئی ہوگی کہ یہاں دوبارہ سے شروع ہوئی ہے, لیکن ابھی پارشلی شروع کی ہے. اچھا. کراچی ریلوے, جس سے بہت زیادہ ہمارا ٹرانسپورٹیشن پرابلم جو ہے وہ حل ہو جائے گا, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کراچی کتنا بڑا سٹی ہے. جی بے شک. ٹریولنگ تھوڑی سی مشکل ہے, اور لوگ ذرا پریشان رہتے ہیں. تو یہ بڑا اچھی مینز آف ٹرانسپورٹ بھی رہے گا, اور ایزی بھی رہے گا, اور سیف بھی رہے گا. تو ہمارے خان صاحب بہت محنت کر رہے ہیں. ایک اچھی خبر تھی. بے شک. اچھا, اس کے علاوہ جو بہت اچھی خبر ہے, جو میرے لیے کم سے کم اور سارے پاکستانیوں کے لیے بہت اچھی خبر ہے, وہ یہ ہے کہ کراچی نیوکلیر پلانٹ 2 جو ہے اس کی فیولنگ شروع ہو گئی ہے. اور اس کو, یہ سب سے بڑا جس کو کہتے ہیں, اٹس اے بگ مائلسٹون فار پاکستان. اور اس سے 1100 میگا واٹ جو الیکٹریسٹی ہے وہ پیدا کی جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو نیشنل گریڈ جو ہے اس میں شامل کر دیا جائے گا. واو, سب سے بڑا مسئلہ تھا یہ. ونڈرفل ونڈرفل. جی ہاں, ساری دنیا میں ہے ویسے تو پاور کا پرابلم, لیکن یہ ہے کہ پاکستان میں کچھ زیادہ تھا, لیکن اب یہ بہت زیادہ ریلیف ہو جائے گا پورے پاکستان کو, اسپیشلی کراچی کو. بے شک بے تو شک. congratulate all the Pakistanis. آپ لوگوں کو بہت مبارک ہو بھائی. ہماری بڑی مدد کی ہے. جی. تو ہمیں اس کے علاوہ جو بہت ایک اچھی سی خبر آپ کو سناؤں کہ ہماری منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے ای اسپورٹس کے نام سے ایک شروع کیا ہے پروجیکٹ, جس میں انہوں نے گیمنگ انڈسٹری کو ایک طرح سے اس کو کر لیا ہے, اسٹارٹ کر دیا ہے. اچھا, اس کا, جی ہاں, اس کا ایک بہت اچھی بات یہ ہے کہ اس کے علاوہ یہ ویڈیو گیم ٹورنامنٹس جو نیشنل لیول اور انٹرنیشنل لیول پہ ہے, ہمارے لوگ یہاں سے کمپیٹ کر سکیں گے اس میں. اچھا. اور سب سے بڑی بات یہ کہ مارچ 2021 میں فرسٹ ٹورنامنٹ بھی ارینج ہو گیا. اچھا, ویری گڈ ویری گڈ, ویری نائس. ہاں. اور اس کے لیے جو ہے پرائیویٹ کمپنیز جو ہیں انہوں نے اپنے سیٹ اپ کیا ہے, اور سلیبس سیٹ اپ کریں گے, اور یونیورسٹیز جو ہیں اس کے لیے یہاں پر جو سرٹیفکیشن کو رجسٹر کریں گی, رولز بنائیں گے سرٹیفکیشن کے لیے, اور سرٹیفکیشن کورسز ہوں گے. تو اس سے یہ ہوگا کہ بہت سارے لوگوں کو یہاں پر جابس مل جائیں گی, باقاعدہ ٹریننگ بھی ہوگی نا. ہاں, ٹریننگ ہوگی اور جابس ہو جائیں گی لوگوں کی.
बहुत उससे ये होगा कि लोग जो हैं वो इंटरनेशनली भी उसमें हिस्सा ले सकेंगे, और पाकिस्तान में तो उसके टूर्नामेंट्स बहुत सारे प्लान में तो हैं, लेकिन जो अनाउंस हुआ है वो मार्च 2021 का फर्स्ट टूर्नामेंट है। हाँ। अच्छा, तो हमें एक मतलब जॉब, जी जी हमें दो बोलिए। कॉलें आई हैं अभी। देखिए, मैं कॉलें नहीं, मतलब ये कि टेक्स्ट आ रहे हैं, मैं आपको भी बता दूं। शाजिया हुसैन ने हमें ज्वाइन जी किया, जी नदीम अकबर साहब ने ज्वाइन किया, उज़ैर इमरान इरफान साहब, बीइंग सेफ इज एसेंशियल, टू मैनी पीपल आर गेटिंग द वायरस नाउ, दैट्स रियली बैड। उसके बाद ई स्पोर्ट्स आर द फ्यूचर, current international championship have prizes of over $10 million। ये उज़ैर साहब ने हमें इंफॉर्मेशन दी है। जी Great to hear it is becoming a bigger thing in Pakistan as well। ये यहाँ के जो है, समझ लें कि बच्चे हैं ये कनाडा के, और यंग इनको देखिए कि यंग यंग किड्स, इनको कितनी खुशी हुई। ये उज़ैर साहब यूनिवर्सिटी की तालिब इल्म है, और और ये देखिए कितने खुश हैं ये पाबंदी से पाकिस्तान की हम लोगों तरक्की के से। साथ होते हैं शॉर्ट टीम ऑफ टू Thank you में। very much, Uzair. I mean, so nice of you watching our show, बहुत and अच्छा प्रोजेक्ट है ये। and really participating with your fine words. Thank you. जी आपने नीलोफर, बड़ी अच्छी खबर दी। देखिए हमारे यहाँ के बच्चे हाँ कितने खुश हो रहे हैं इस वक्त। माशाल्लाह माशाल्लाह। अब इंशाल्लाह दुनिया की कनेक्टेड हो जाएगी आपस में, और अच्छे मतलब स्पोर्ट्स में आगे आएंगे ना लोग, तो बहुत अच्छा होगा, बड़े हेल्दी कॉम्पिटिशन्स होंगे, अच्छा, वेरी नाइस। इंजॉय भी करेंगे लोग, और जाहिर है मेंटल एक तरह से एक स्किल होती है ये। उसके लिए पाकिस्तान में तो कोर्सेज वगैरह फ्यूचर के लिए प्लान कर लिए हैं, और उसकी क्या कहता है डिग्रीज दी जाएंगी। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, और अच्छी खबर ये है, मेरा ख्याल है अहमद भाई के लिए अच्छी खबर है कि यहाँ पायलट ट्रेनिंग स्कीम एक शुरू की है पाकिस्तान में। अच्छा, अच्छा, पायलट पायलट ट्रेनिंग स्कीम जो है ये बहुत चीप, जो लो रेट्स पे किया है। इसके अलावा इन्होंने सारे नेशनल और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को इनवाइट किया है, जिसमें अच्छा, बहुत ज्यादा रिजल्ट आ रही है, वेरी और ये नाइस। बहुत कम टाइम में। जो इन्होंने अपना स्लोगन दिया है उसमें तो क्या है, ये कहा है कि एक दिन में आप पायलट बन सकते हैं। एक क्या? तो एक स्लोगन दिन में आप पायलट बन सकते हैं। अच्छा, अच्छा, नहीं है, नहीं, ज़रा मुश्किल नज़र आता है, क्योंकि मैं खुद गुजर चुका हूँ इस चीज़ों से, और यहाँ ट्रेनिंग ली है मैंने भी, छोटी मोटी अपना फ्लाइंग वगैरह भी अच्छा की है। और मेरी तो फैमिली में ये सारे वेरी पायलट्स वगैरह हैं माशाल्लाह। दे आर फ्लाइंग इंस्ट्रक्टर्स इन माई, और हाँ वो इंस्ट्रक्टर्स जो हैं जो कि इंस्ट्रक्टर्स फॉर द इंस्ट्रक्टर्स फॉर द Air Force and military and those kind of things. So in my family there are highly जिनको professional pilots. हाँ, तो लेकिन ये कि एक एक दिन दिन में में नहीं। अच्छा, लेकिन मैं जो लोगों ने हमें अभी ज्वाइन लेकिन किया वो है, अल्ट्रालाइट प्लेन या कोई ऐसी हाँ चीज़ जो कि समझ लें कि आप जैसे ड्रोन्स टाइप की चीज़ें हो, तो अच्छा, मैं नहीं कह सकता। जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है मैं उनको बताऊं कि नीलोफर नसीम साहिबा पाकिस्तान कहाँ से से? हमें डेवलपमेंट की अच्छी अच्छी हाँ, न्यूज़ देती हैं, माशाल्लाह। जो कि फील्स गुड टू, और पता होना चाहिए हमें कि क्योंकि देखें ये एक ट्रेंड होता है कि जो चीज़ दूसरी चीज़ें बहुत ज़्यादा आती हैं, पॉलिटिक्स पे हर वक्त बात होती है, लेकिन इन चीज़ों पे वाकई मैंने भी नोट किया है कि ये बातें हम लोगों को इस तरह से नज़र नहीं आती, सुनाई नहीं देती। बहुत तो मशहूर हूँ ये नीलोफर इस वक्त नसीम इन्होंने साहबा जो का 3 कि प्रोजेक्ट्स बड़े ऐसे अच्छा, बताए वेरी हैं, नाइस, और वेरी एक तो नाइस। इंटरनेशनल बेसिस पे हो रहा है, तो नीलोफर नसीम हम बहुत ज़्यादा आपके का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इतनी डिफरेंट बातें हमसे शेयर करती हाँ, हैं। बिल्कुल। जी जी। ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो पायलट ट्रेनिंग स्कीम का, इसकी जो सबसे अच्छी बात ये है शैला, हम्म कि वहाँ यहाँ पर इसकी रेट्स बहुत कम हैं, हाँ, बहुत बेशक। कम इसकी फीसेस हैं, अच्छा। और इसके लिए बहुत ज़्यादा एजुकेशन की भी ज़रूरत नहीं है, हाँ और बहुत कम टाइम में इसको कंप्लीट किया जाएगा। और आपको पता है पाकिस्तानी पायलट या पायलट ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर होती है। तो ऑफ कोर्स वो माशाल्लाह, जैसे कमर्शियल, हाँ अहमद भाई ने भी बताया, हाँ अहमद भाई ने भी बताया कि उनकी अपनी फैमिली में है जो इतने ज़बरदस्त पायलट हैं, जी, तो बेशक। पायलट्स हैं, तो वो हमारे पास तो है ना ये स्किल, तो हाँ, इसलिए बिल्कुल, इसको बिल्कुल। एक तरह से एंजॉय करने के लिए, या एमेच्योर जो होते हैं उनके हाँ, लिए ये शुरू की गई है। ऐसे बहुत हॉबी या बहुत अपने तो आई थिंक प्राइवेट।
हमारे हाँ यंगस्टर्स के लिए तो बहुत ही अच्छा रहेगा ना कि जो यंग बिल्कुल लोग हैं या बिल्कुल इवन थोड़े से जो ग्रोन अप लोग हैं जिनको शौक है हाँ फ्लाइंग का सही शौक वो पूरा इसमें करने हिस्सा के ले लिए सकते हाँ हैं बहुत वेरी गुड बहुत तो शुक्रिया नीलोफर आपका नसीम साहबा नेक्स्ट टाइम मैं चाहता हूँ कि आप एक दिन में पायलट बन जाएं फिर आप जरूर जरूर आप जैसे कहेंगे वैसे करेंगे इंशाल्लाह मिलेंगे इंशाल्लाह नहीं ये अच्छी अच्छी अच्छा खबर है अगर अगर कोई और इन्फॉर्मेशन लोगों को चाहिए होगी तो वो हाँ खुद एक जाके जी हाँ एक छोटी सी और खबर है बल्कि छोटी सी नहीं बल्कि ये मेरा ख्याल है आप सबके लिए जो इंटरनेशनली लोग हमारे लोग बाहर से सुन रहे होते हैं उनके लिए बड़े अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं एक यहाँ पे बंडल आइलैंड प्रोजेक्ट कराची में शुरू किया गया ओ है जबरदस्त और देखने से ताल्लुक रखता है इसके अलावा रावी रिवर सिटी लाहौर में शुरू किया गया है वेरी उन नाइस दोनों का मकसद ये है सिर्फ कि यहाँ पे जो भी यहाँ के मसाइल हैं उनको सेव किया जाए हाँ कराची का जो है इसके लिए तो जो हमारी मैंग्रोव फॉरेस्ट है जहाँ पे बहुत ज्यादा झींगा पैदा होता है हाँ उसको सेव करने के लिए हाँ और जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स यहाँ पे लगेंगे अच्छा जिसकी वजह से पानी की स्टोरेज और ड्रेनेज वाटर जो ये ड्रेनेज सॉरी रेन रेन वाटर वाटर जो ड्रेन हो जाता है उसको सेव करने के लिए जबरदस्त इसी Very- तरह लाहौर का जो है वेरी जी, नाइस ठीक है माशाल्लाह। ये बहुत अच्छी खबर थी और इसके अलावा एक ARY लगूना सिटी शुरू किया गया है जिसमें आई हाँ होप कि ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे हाँ जरूर। ये सारे तो प्रोजेक्ट हमें बहुत पता चली तेजी थी से काम खबर कर रहे हैं हाँ बिल्कुल हाँ हाँ बहुत तेजी से काम कर रहे हैं तो आज की यही खबरें हैं बहुत इसके मजा अलावा आया। इंटरनेशनली जो लोगों के लिए अच्छी खबर होगी वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान को प्रोविंशियल स्टेटस दे दिया गया है ये भी आप लोगों को पता होगा वंडरफुल और यस यहाँ पर स्कीइंग के लिए क्योंकि स्कीइंग के लिए यहाँ पर 6 to 8 months जो है वो ओह feasible करार दिए वाओ गए हैं तो उसके लिए बताइए क्योंकि आप यहाँ ट्रैक्स बहुत तेजी से अभी जो नई गवर्नमेंट आई है उन्होंने कहा है कि बहुत तेजी से इस पे काम होगा और लोगों को इनवाइट वंडरफुल करेंगे यहाँ पे स्कीइंग के लिए वाई क्योंकि ये देखिए sports के लिए है मोस्टली जो है यहाँ जैसे फॉर एग्जांपल है तो मेरा ख्याल है ज्यादा 3 महीने होता है स्कीइंग सीजन ये 6 to 8 मंथ स्कीइंग सीजन तो ये तो वर्ल्ड पाकिस्तान वाइड को अल्लाह ताला ने पाकिस्तान बहुत से कुछ नवाजा है ये तो इंटरनेशनली जो है ना लोग इससे काफी फायदा उठाएंगे बिल्कुल। बहुत शुक्रिया नीलोफर साहिबा आपका हमारे साथ शामिल होने का दिल खुश कर दिया अच्छी अच्छी बातें क्या क्या आपने सुना दी और इंशाल्लाह ताला आपसे हमारी अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी आप आ जाया करें हमारे प्रोग्राम में ये जो नेटवर्क है ना इंशाल्लाह वहाँ का इंशाल्लाह जो वहाँ का जो नेटवर्क जब जिस वक्त काम नहीं करता ना इससे जरा फाइट करके और इसके ऊपर हावी होना है हम लोगों ने देखिए जहाँ हम पैदा हुए बिल्कुल जहाँ से होना बड़े है, हुए वहाँ की बिल्कुल अच्छी अच्छी होना बातें है। सुनकर कितना लुत्फ और कितना लुत्फ मजा आया आता है बहुत शुक्रिया पाकिस्तान पहुंच गए लेकिन हमें अब पाकिस्तान से वापस कनाडा में आ रहे हैं पाकिस्तान आना जिंदाबाद पड़ेगा कनाडा जिंदाबाद ठीक थैंक है यू ओके ठीक है मेरी तरफ से सबको बहुत सलाम वालेकुम और सब लोग अपना भी बहुत ख्याल रखें और दूसरों का भी बहुत ख्याल रखें थैंक यू अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज ओके Thank you, ओके जी। अल्लाह हाफिज अल्लाह हाफिज अच्छा मेरे पहले पास एक बात कह दूं मैं एक नीलोफर साहिबा को कि जीती रहें आप जीते रहे बेशक जी। बेशक अच्छा हमें जो है आप ना सब भी जीते रहें और हेल्दी रहें और खुश इंशाल्लाह रहें Thank you. ठीक है इंशाल्लाह ओके अल्लाह आमीन हाफिज अल्लाह सुमा हाफिज आमीन थैंक यू अच्छा ये अच्छा। जो है हमें जो ज्वाइन किया ना देखिए ताहिरा हुसैन ने भी ज्वाइन किया है अच्छा। और ऐसे हमें राहिल सिद्दीकी ने जो ज्वाइन किया है मैं हाँ। राहिल सिद्दीकी साहब से कहूँगा कि ही इज अ गुड सिंगर अगर दो चार लाइनें आप गुनगुनाना चाहते हैं राहिल तो तो कॉल करें 647 हाँ। 2732393 पर आपने गुनगुनाना है यस 64 राहिल आप सुन ये रहे हैं इस स्क्रीन वक्त, पे नजर हमारे आ रहा साथ है हैं ये आप इस नंबर। वक्त और आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं हमारे इस नंबर को हमारे स्टूडियो के नंबर को 647-273-2393 जी। और हमारे स्टूडियो में और भी अगर कोई शौकीन है गुनगुनाने के इनको गाना चाहते हैं या कोई अच्छा सा शेर या अच्छी सी अहमद, छोटी सी स्टोरी बताना चाहते हैं Very मोस्ट welcome. वेलकम मोस्ट Very वेलकम welcome. और अच्छा एक बात हमेशा मैं अक्सर भूल जाता हूँ मैं कहना चाहता हूँ इस वक्त जी बोलिए कि बोलिए। जनाब जिन लोगों की आपको आज देख नहीं पा रहे नहीं, लोग कोई बात नहीं अभी देख लेंगे ये देख लिए जिन लोगों की आज एनिवर्सरी है जी जिन लोगों की बर्थडेज है हमारी तरफ से हैप्पी बर्थडेज आप सबको हैप्पी वेरी हैप्पी एनिवर्सरीज आप सबको और जिन हाँ। लोगों के घरों में खुशियाँ आ रही हैं अल्लाह पाक सबके घरों में बेशुमार खुशियाँ लाए
हाँ. और हमारी तरफ से आप सबको बहुत मुबारक हो, सिंपल एज दैट. हाँ. और अगर आप मुबारकबाद अपने अजीज़ों को हमारे थ्रू, हमारे स्टूडियो के थ्रू देना चाहते हैं तो कॉल भी कर सकते हैं और टेक्स्ट भी कर सकते हैं. कॉल का नंबर है, हमारे स्टूडियो का नंबर आपको मालूम है, 647-273-2393. दैट्स राइट ऑन द स्क्रीन. एंड रियल एस्टेट के बारे में for 30 years you know the number. हम 416-704-0651. Thank you. हमें अभी ज्वाइन किया है शाजिया साहिबा ने. Thank you very much for joining बहुत us. शुक्रिया जितने लोग भी आपने मिस हमारे किया साथ. शाजिया. अभी हमें पाकिस्तान से कॉल एज यूजुअल हमेशा आती है. 9:30 उसका टाइम होता है कॉल का, और बड़ी अच्छी मालूमात हमें पाकिस्तान के बारे में दी जाती हैं. लाइव होता है, ज़रूर वॉच किया कीजिए 9 to 10. एनीवेज ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया. अहमद, अब मैं बताऊं अपने स्पॉन्सर्स के बारे में, क्योंकि ये हमारे साथी हैं. अब्दुल सबू साहब ने भी ज्वाइन किया. थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ टू. सलाम कह रहे हैं. वालेकुम अस्सलाम. हमें अब ज्वाइन किया है. यू आर वाचिंग शो टीम ऑफ टू, एंड जो कि अहमद एंड शैला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके लिए लेकर आते हैं हर थर्सडे की शाम 9 PM पर, और 10 PM तक हमारा साथ रहता है. लेकिन आज हम थोड़ा ज़्यादा 10 PM से ज़रा सा ज़्यादा रुकेंगे, क्योंकि आने में थोड़ी ताखीर हुई थी. हाँ. अच्छा, हम बात करेंगे अतहर जाफरी 647-208-9724 रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ. रियल एस्टेट के हवाले से कोई भी बात, कोई भी मामलात हैं, आप इनके लिए ख़रीदो फरोख्त है, लीजिंग है, आप उसके लिए कॉल कीजिए इनको 647-273-2393 पर. वेरी यंग एंड एनर्जेटिक और अपने काम में माहिर माशाल्लाह, और वेरी ऑनेस्टी से ये तमाम अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं. इसके अलावा हमारे साथ संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म. आपका बिजनेस है, पर्सनल टैक्सेस हैं, कॉरपोरेशन है, ये आपकी टेक केयर करेंगे. 905-790-88885. अब आते हैं हम इंडिया बाजार फ्रेश पिक की जानिब. जब मैं कहती हूँ ना फ्रेश पिक तो मेरे मुंह में पानी आने लगता है. ये ब्रैम्पटन में कैनेडी एंड सैंडलवुड का इंटरसेक्शन पे सेल्फ कंटेन इनकी बिल्डिंग है, और ज़बरदस्त सेटअप है. इसमें साउथ एशियन ग्रोसरी का होलसेल और रिटेल है, रेस्टोरेंट है, इस ईट इन भी है और केटरिंग भी है, टेक आउट भी है. तमाम मिठाइयाँ फ्रेश आपके सामने बन रही होती. बड़ा अच्छा मंजर होता है. आप जब जाएंगे वहाँ तो देखेंगे. इनका फ़ोन, दे आर इन ब्रैम्पटन, कैनेडी एंड सैंडलवुड, 10405 कैनेडी रोड नॉर्थ, ये इनकी लोकेशन है. 905-840-1116 इनका फ़ोन नंबर है. इसके अलावा इनकी दूसरी लोकेशन टोरंटो में है, इस्लिंगटन एंड एल्बियन के इंटरसेक्शन पे. और बस फ्रेश पिक जो मैं कहती हूँ ना, जैसे आप एंटर होंगे तमाम दुनिया के फ्रूट और सब्जियाँ आपको नज़र आएंगी वहाँ पर. फिर हमारे साथ हैं ट्रांस नॉर्थ पोस्टल, और उसके बाद हम बात करेंगे फैशन क्रेज हमारे साथ हैं, जो कि मेंस एंड लेडीज़ वेयर में इनका जवाब नहीं है. तमाम इवेंट्स के आउटफिट्स इनके पास लेटेस्ट डिज़ाइन होते हैं. तो इसके लिए इनका फ़ोन नंबर 647-704-0364 पे आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं. और शहलाज एक्सक्लूसिव की शेरवानियाँ भी फिर शिपमेंट पहुंच चुकी है, और बहुत ज़बरदस्त कलेक्शन है. हर इवेंट के लिए आपको मिलेगा. और मेरा ये शौक़ आप लोगों के लिए है कि आप माइयों मेहंदी और निकाह के लिए जो कुछ भी आप अगर चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं अपने इवेंट के लिए, तो उसके लिए आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं 647-273-2393. और रियल एस्टेट के हवाले से अहमद एंड शैला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपके साथ 416-704-0651. स्टूडियो में अगर अभी आपको कॉल करना है, कोई बात करनी है अच्छी सी छोटी सी, तो 647-273-2393. एक छोटी सी बात करूंगी, उसके बाद हम कमर्शियल पे जाएंगे. बात मैं ये करूंगी कि स्वीडन की एक वुमन, चलें ठीक है, इन खातून के बारे में हम बाद में बात करते हैं. अहमद, पहले हम कमर्शियल पे की तरफ चलें. बिल्कुल चलें. एक छोटा सा कमर्शियल ले लेते हैं. हाँ, ठीक है. उसके बाद फिर वापस आएंगे तो बताएंगे कि इन खातून ने क्या किया स्वीडन में. चलें. हाँ. Here we go. Buying a house or selling a house?
the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Bye. जी हाँ जी अहमद. हाँ, बात में वो ये कर रही थी कि स्वीडन की एक खातून जो थी ना, उनको अरेस्ट किया गया. She got arrested for lock up her son oh in apartment for 28 years. what कैसे क्रेजी लोग हैं दुनिया में. और वो ऑलमोस्ट उसके जब उनको पकड़ा गया है, पता चला है किसी तरह से, तो उनके जो बेटा था उसके कोई ऑलमोस्ट नो टीथ, और इतना कमज़ोर थे वो, अंडर न्यूट्रिशन थे उनके, इसलिए उनका ऐसा हाल हुआ. लेकिन ये कि कहाँ पर? स्वीडन में, जबकि मैंने सुना है वहाँ के लोगों में बहुत प्यार मोहब्बत होता है, स्पेशली ख़वातीन वहाँ की बड़ी वफादार भी होती हैं. तो एनीवेज, लेकिन ये कि देखिए her own son. अब क्या मैं ये क्यों ऐसी बातें मैं लाती हूँ आप लोगों के पास शेयर करने के लिए कि अपने अराउंड में नज़र रखें. हमें देखना है हमारे नेबर में क्या हो रहा है, या नेबर के नेबर में क्या हो रहा है. वी हैव टू लुक अराउंड फॉर पीपल्स सेफ्टी. हमें देखना है, हमें जानना है कि क्या हो रहा है. बाज़ लोग कहते हैं ना, भी आजकल की तो दुनिया ऐसी है कि हमें तो पता ही नहीं चलता कौन नेबर में है, विच इज़ ट्रू, गलत नहीं कहते, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए. ये कोरोना में आपके पास इतना टाइम है कि अब आप सोचें कि पहले, इससे कोविड-19 से पहले हमारी ज़िंदगी कैसी थी और अब हमारी ज़िंदगी कैसी है. तो कुछ चीज़ें, बीमारी बहुत ख़राब है, वबा है, लेकिन कुछ चीज़ें अच्छी अपनाने की कोशिश करें इसमें इंशाअल्लाह ताला, ताकि ऐसे हादसात से बच जाया जाए. और मतलब 28 ईयर्स हो गए, पता ही नहीं किसी को. अच्छा, दूसरी बस मैंने सोचा कि मैं आपसे शेयर करूं ये सारी बातें जो मेरे नज़र से गुजरती हैं, तो एकदम से मुझे होता है कि मुझे कहना. एक और बात, हम अभी पाकिस्तान से, ये मत सोचिएगा अहमद कि मैं आज कैसी खबरें लाई. ये मैं वो खबरें लाई हूँ जो जानना ज़रूरी है, ठीक है ना. क्या है कि अभी नीलोफर नसीम साहिबा हमें पाकिस्तान से बहुत अच्छी अच्छी खबरें दे रही थी. तो दुनिया में कितने लोगों की डेथ होती होगी, हार्ट के बारे में बात करें. ओके, हार्ट के से कितनी डेथ होती है दुनिया में, कि सिर्फ पाकिस्तान के बारे में मैं पढ़ रही थी, जबकि वहाँ भी बड़ा अच्छा इलाज है. हर घंटे पे 50 लोग जो हैं वो ना हार्ट के प्रॉब्लम की वजह से उनकी डेथ होती है. पूरी दुनिया में कितनी होती होगी. तो अहमद, ये तो मैंने बातें की, मगर इंशाल्लाह और भी बातें मेरे पास जो कि आप लोगों को सुननी ज़रूरी हैं. लेकिन उससे पहले मैं ये बताऊं कि हम कहते हैं ना, यहाँ करप्शन, वहाँ करप्शन, यूँ करप्शन, वो करप्शन. तो एक खबर मैं ये लाई हूँ आपके लिए कि देखें, फॉर्मर मेयर थे चाइना के, हाँ, और उनके घर से क्या मिला, उनके घर से क्या मिला, क्या सोच सकते हैं आप क्या मिला होगा अहमद? अभी तक मैंने आपसे कोई सवाल नहीं किया. रुपया, दौलत, नहीं, सोना, चांदी, और क्या कितना मिला होगा? बहुत बहुत 13 टन सोना निकला उनके घर से. देखा, मैंने सोना कहा था. ये देख लिया आप घरों में क्या क्या हो सकता है. जी अहमद, आप शेयर, जो बात शेयर करना चाहते हैं करें. श्योर. रियल एस्टेट हाइलाइट्स में हाँ, मैं बिल्कुल, जरूर हाँ. कहना चाहूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने कहना चाहता हूँ कि देखिए, रियल एस्टेट मार्केट इज स्टिल वेरी गुड एंड गोइंग. इसकी वजह ये कि इंटरेस्ट रेट्स जो हैं बड़े लो हैं, और जो है आप देखें कि आप जिस भी गली से घुसेंगे, लेकिन हाँ. आपको सोल्ड के साइन ज़्यादा नज़र आएंगे. और वजह है कि बायर्स जो हैं, दे हैव द अपॉर्चुनिटी विद दिस लोअर रेट्स, अफोर्डेबिलिटी है उनकी, और वो जो है उनको जब घर अच्छे लगते हैं तो यकीनन फिर दे डोंट डिले, और उनके मंथली एक्सपेंसेस जो हैं वो बड़े रीजनेबल तरीके से वो उसको उनको संभालते हैं. तो जनाब, आप देखेंगे लास्ट ईयर से इस साल 24% प्राइस गॉन अप फॉर होम्स, राइट. सेल्स गॉन अप ऑलमोस्ट द सेम, एंड परसेंटेज बहुत हाई है हर चीज़ के अब जाने की, इवन फ्रॉम द लास्ट मंथ टू दिस मंथ.
लेकिन एक चीज़ जो है कॉन्डोज की जो है वो 2% जो है वो सेल्स कम हुई है एज अ होल, लेकिन ये ज़्यादा दिन नहीं रहेगा. ये कॉन्डोज की जो मार्केट है इट विल कम बैक अगेन डेफिनेटली, क्योंकि जो घर बड़ी तेज़ी से बिकते चले जा रहे हैं और बहुत से लोग जो हैं उनकी अफोर्डेबिलिटी जो है वो बड़े घरों की इतनी नहीं होती. उनके लिए वही है कि दे गो फॉर स्मॉल होम्स, कॉन्डोमिनियम्स हैं, कॉन्डो अपार्टमेंट्स हैं, कॉन्डो टाउन हाउसेज हैं, स्मॉल सेमीज हैं. अभी जो देखा गया वो सेमीज एंड डिटैच्ड होम्स जो हैं वो बहुत तेज़ी से उनमें इजाफा हुआ है सेल्स में और प्राइजेस में भी. लेकिन क्योंकि इंटरेस्ट रेट इज़ गुड, हे अगर आपको घर खरीदना है, बेचना है, अहमद एंड शहला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, जॉइन अस. और हमारे अतर जाफरी जो कि हमारे साथ टीम का हिस्सा है और हमारे साथ हैं, वी आर ही हैज़ अ स्मार्ट रियल एस्टेट, उनकी भी अपनी टीम बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह. तो आप हमें अहमद एंड शहला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू 4167040651 अलावा उसके आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं. ये नंबर लिखा हुआ है. रियल एस्टेट के बारे में कोई मालूमात लेनी है, खरीदो फरोख्त करना है तो 4167040651. और जनाब बहुत ज़बरदस्त लिस्टिंग्स हैं हमारे पास, आप कॉल करें. एक लिस्टिंग मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि इट्स अ वर्कआउट बेसमेंट कंप्लीटली फिनिश टॉप टू बॉटम 2500 स्क्वायर फुट, और इसमें जो है 3 बेडरूम बेसमेंट अपार्टमेंट बनी हुई है, 2 कार गराज एंड 4 कार ड्राइवे पार्किंग. और इसके अलावा जो है ये हार्डवुड फ्लोर्स हैं और टॉप फ्लोर जो है वो चेंज किए गए फ्यू वीक्स बैक. ज़बरदस्त इंजीनियर्ड फ्लोर्स हैं वो, नो कारपेट इन द हाउस, ठीक है, और गुड हाई ग्रेड अप्लायंसेस हैं उसमें शामिल है, और वेरी वेरी गुड लोकेशन नियर शॉपर्स वर्ल्ड इन ब्रैम्पटन, जस्ट द बॉर्डर ऑफ मिसिसागा एंड ब्रैम्पटन. ज़बरदस्त लोकेशन है, हॉट लोकेशन. इसको देखने के लिए प्राइस इसकी 1,199,900 मीन्स क्लोज टू 1.2, जस्ट $1 लेस, ठीक है. तो आप इसको इस प्राइस को, इस प्रॉपर्टी को, इतनी बड़ी प्रॉपर्टी को, और वर्कआउट बेसमेंट वाली प्रॉपर्टी जो कि कई आप एक एरिया में जाएं तो आपको हार्डली कोई एक आध मिलती है वर्कआउट बेसमेंट के साथ, फेंस्ड है, बैकयार्ड कंप्लीटली, बैल्कनी है इसमें, ज़बरदस्त, बहुत बड़ा फैमिली एरिया है, बहुत बड़ा फैमिली रूम है, उसे वर्कआउट टू योर बैल्कनी एज वेल. सो इस घर को देखने के लिए 4167040651. उसके अलावा मैं आपको बता चलूँ कि एक और प्रॉपर्टी है 879,900 की प्रॉपर्टी है, ये सेमी डिटैच्ड इन मिल्टन, और ये 3 बेडरूम्स और उसके साथ साथ जनाब 4 bedrooms and 3 washrooms, 4 bedrooms and 3 washrooms for 4 bedrooms for 879,000, very good price. अभी भी आज ही मैं मिल्टन में शोइंग्स करा के क्योंकि वापस आया मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी जी. कि क्योंकि देखिए कि क्योंकि सेल प्राइस जो है ना 13.4% अप हुई है, हुई है. लेकिन उसके बावजूद जो आप लिस्टिंग्स बता रहे हैं और लोकेशंस बता रहे हैं, हाँ. उनके लिहाज से ये प्राइसेस आपकी ज़्यादा नहीं है लिस्टिंग की, क्योंकि एवरेज कहा जा रहा है कि टोरंटो और सराउंडिंग में जो प्राइसेस है वो 915,300 एवरेज प्राइस है. एवरेज प्राइस. और वहाँ की जो एज है, let me tell you, in Toronto the age is again is a 100 years, 80 years, 90 years. It doesn't matter. और मिसागा ब्रैम्पटन वगैरह 30-40 years, और या फिर ब्रांड न्यू कंस्ट्रक्शंस भी हैं, तो जिस चीज में भी आप चाहते हैं. तो आजकल मुझे ऐसा लग रहा है लोग जो है ना वो रीसेल पे ज्यादा जा रहे हैं. डेफिनेटली. और अहमद ठीक है, आप बात कर रहे थे. तो बहरहाल ये घर जो था मैं जिसकी बात कर रहा था 4 bedroom and 3 washroom के साथ 879,000 का इन मिल्टन, और इसमें जो अटैच गराज भी है, 1 कार पार्किंग आपके उसमें है, उसके डबल कार ड्राइव भी है आपका. और इसको देखने के लिए अहमद एंड शहला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू. फिर एक और भी मैं आपको बता दूं कि ये सेमी डिटैच इन ब्रैम्पटन 899 का है, ये 3+2 बेसमेंट फिनिश्ड है इसकी कंप्लीटली, और 4 वॉशरूम के साथ है. और इसको देखने के लिए अगेन यू कैन गिव अस अ कॉल एंड 4167040651. उसके अलावा और भी हमारे पास काफ़ी लिस्टिंग्स हैं, आप हमें ज़रूर रब्ता कीजिए. अच्छा, एक रिक्वेस्ट है आपसे, मिल्टन में अगर आपको एक डिटैच्ड हाउस या सेमी डिटैच्ड हाउस लीज करना है, आपकी अपनी प्रॉपर्टी है और आप यू वांट टू लीज इट आउट, विल पे यू अप टू 2500 मैक्सिमम, ठीक है. फिनिश बेसमेंट हो तो बहुत अच्छा है, 4 bedroom है तो बहुत ही अच्छा है.
تو ہمیں آپ کال کر سکتے ہیں. 4 بیڈروم کی ریکوائرمنٹ ہے ان کی. 4 بیڈروم ہے, 3 واش رومز ہو, فنش بیسمنٹ ہو تو بہت اچھا ہے, سیمی ہو یا ڈیٹیچڈ, ان ملٹن کے کسی بھی کونے میں, ٹھیک ہے. ہمیں آپ, اور سنگل گراج یا سب ڈبل گراج ہو, ہمیں آپ کال کریں. بائے اس کے لیے لیز کرنے کے لیے بہت اچھے کلائنٹس ہمارے پاس موجود ہیں. اور ایک خوشخبری اور بھی میرا اپنے کلائنٹ کو دینا چاہتا ہوں, شاید وہ واچ کر رہے ہوں. میں ہمارے ایونٹ کے تھرو آئے دونوں پارٹیز. دیکھیے اتفاق دیکھیے کہ بائر بھی اور سیلر بھی, اس طرح سے دونوں سائڈس میں ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں سال کے 4 اتنے بڑے بڑے ایونٹس, آپ کو تو معلوم ہی ہے. اور اس میں احمد اینڈ شہلا جعفری دونوں کی ایفرٹس ہوتی ہیں, کمیونٹی کو بہت اچھی سروسز ہم ایک عرصے سے دیتے چلے آ رہے ہیں. اس کا ریوارڈ اللہ تعالیٰ ہم کو دیتا بھی ہے, تو میں مبارکباد دیتا ہوں. کل ہی ان کے ساتھ ہم نے ڈیل کری ہے, buyers and sellers both with the reference of our event. That's really good. ماشاء اللہ سے. جی احمد, اچھا پھر تھوڑا سا اور آپ, ابھی ہمیں تمثیل احمد صاحب نے جوائن کیا ہے. جی موسٹ ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2. اچھا ریئل اسٹیٹ کے بارے میں تھوڑا سا, ویسے میں نے یہ آپ کا ڈپارٹمنٹ رکھا ہے ان شو ٹیم آف 2, ٹھیک ہے, بٹ وی بوتھ آر ورکنگ ود ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر. تو اس میں میں یہ کہہ رہی تھی کہ 8700 گھر بکے نومبر میں. ہاں بالکل بالکل, ٹورانٹو اینڈ سراؤنڈنگ میں بالکل. اور جو کہ نومبر سے لاسٹ ایئر جو نومبر تھا اس سے ڈبل ہے. یس. تو اس لیے میں یہ چاہتی ہوں کہ جو لوگ اس وقت اپنا گھر بیچنا چاہتے ہیں, بہت اچھا موقع, وہ بہت ہی اچھا موقع ہے. اور بڑے گھر فاسٹ سیلنگ ہے. ہاں فاسٹ سیلنگ ہے اس وقت. تو آپ احمد اینڈ شہلا جعفری کو یاد رکھیں, ان کا فون نمبر 416-704-0651. اور یہ اسکرین کے اوپر بھی نمبر چل رہا ہے, تو لہٰذا اس وقت بیسٹ ٹائم ہے, آپ کانٹیکٹ کریں ہم سے. اور گھر کو اگر مارکیٹ میں لانا ہے تو احمد اینڈ شہلا جعفری are there for you. جی جناب, میں بتاتا چلوں ہماری ٹیم ہے بہت زبردست. تو احمد اینڈ شہلا جعفری, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ اطہر جعفری, وی آر ود ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر. ان کی بھی بہت زبردست ٹیم ہے. آئیے ملیے ہم لوگوں سے ان دی آفس ود rules and regulation of COVID. Yeah, we still are meeting. People are coming, visiting us. سلام مشورے چل رہے ہیں. میں اور شیلا اور اطہر, we are really, اور اس کی ٹیم, we are very busy in real estate. تو اس موقع سے ضرور فائدہ اٹھائیے, ہم سے ملاقات کیجیے. اور ہم جیسے کہ میں نے کہا, ہم سب کے سب جو ہے ری میکس ریئل اسٹیٹ سینٹر, ہمارا آفس ویری کلوز ٹو اسکوائر 1 ان مسیساگا. زمانے سے ایک ہی جگہ ہم لوگ موقع, اور آپ لوگوں کا انتظار کرتے ہیں. آپ لوگ آتے ہیں, کال کرتے ہیں, وی ڈو دا ڈیلس. مسکراہٹیں پھیلتی ہیں, مسکراہٹیں آتی ہیں چہروں پہ, اور کامیابی کے ساتھ ساتھ ہم اور آپ چلتے چلے جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو 416-704-0651 فار آل کائنڈ آف یور ریئل اسٹیٹ نیڈس اینڈ سروسز. جی شیلا. جی میں سمجھی آپ کمرشل پہ جا رہے ہیں. لیٹس گو فار دی کمرشل. ہاں پھر بڑی مزے مزے کی دو تین باتیں ہیں اور نالج کی باتیں ہیں میرے پاس. Let's go for a little commercial, little break. Buying a house or selling a house? The team of 2 just for you. That is none other than Ahmad and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate کی دنیا میں ایک ایسا نام جو آپ کے گھر کے سپنے کو حقیقت میں بدلنے میں قدم قدم آپ کے ساتھ. Call Ahmad and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying. احمد کہنے لگے تمہاری آواز بیٹھے بیٹھے چینج ہو گئی. تو کہیں بھی کسی وقت بھی الرجی کا اٹیک ہو جاتا ہے مجھے, کبھی کسی تار سے, کبھی کسی لائٹ سے, کسی کاغذ سے, سمجھ میں نہیں آتا. آئی ایم ریئلی بیڈ الرجیز کے معاملے میں. اچھا, اور اس وقت آپ لوگ فیل کر رہے ہوں گے. خیر اینی ویز, پر شو ٹیم آف 2 چلتا رہے گا. اچھا مزے کی بات, میں ایک بات پوچھتی ہوں آپ لوگوں سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سب, جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ماں بچوں کو جانتی ہے, جیسے ہوتے ہیں, یا بہنیں بہنوں کو جانتی ہیں, یہ ایک which is true, ٹھیک ہے. لیکن آج کل ایک سیئنگ ہے کہ سب سے زیادہ آپ کو کون جانتا ہے, کون جانتا ہے بھائی. اگر ویسے اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے, سب کچھ اللہ تعالیٰ سے تو کوئی وہ ہے ہی نہیں بھائی. وہ تو دیکھیے, لیکن اگر میں آپ کو بتاؤں نا کون, تو میں تو میرے ذہن میں تو صرف ایک ہی نام آتا ہے کہ آپ کا کیریکٹر کون جانتا ہے سب سے زیادہ.
آپ خود نہیں ہم تو خود تو جانتے ہی ہیں. ہمارے علاوہ ہاں ہمارا سیل فون کیا بات ہے نا ایسا, کیونکہ جیسے ہم اس کے اوپر رہتے ہیں جو کرتے ہیں, تو سیل فون جو ہے نا اس میں سب سے زیادہ اس کو ہماری نالج آپ کی لوکیشن کیا ہے, آپ کہاں جا رہے ہیں, کیا میسج کر رہے ہیں, کس سے بات کر رہے ہیں, اور فوٹو میں بھی اتنی کھینچی جاتی ہیں آپ کیا پہن رہے ہیں, کیا میک اپ ہو رہا ہے, اور کس سے کون فرینڈس ہیں آپ کے, تو آپ کا سیل فون, ہاں تو آپ کا سیل فون جو ہے نا وہ آپ کے کیریکٹر کو سب سے زیادہ جانتا ہے. اچھا ایک بات دنیا میں کہا یہ جا رہا ہے, ایسے میری نظر سے گزرا, ٹریفک ایکسیڈنٹ جو ہیں ہر سال کم از کم کہا ہے دنیا میں, اچھا کم از کم 1 کروڑ لوگوں کی ڈیتھ ریلیٹڈ ٹو ٹریفک ایکسیڈنٹ. Those are different kind of like traveling means air, road, sea, all you're talking about all together. موسٹلی تو روڈ ہے, روڈز ہیں, ٹھیک ہے. لیکن دیکھیں آپ یہ تو جو نالج ہوئے ہیں ہمارے, جس کو نالج میں لایا گیا نا, ایک رف وہ ہے, اللہ کرے کہ اس سے تھوڑے ہوں, زیادہ نہ ہو, لیکن اٹ از a lot. کیئرفل نہیں ہوتے, ڈیتھ تو ہوتی ہیں, ظاہر ہے دنیا میں یہ سائیکل چل رہا ہے کہ کوئی پیدا ہو رہا ہے, کوئی جا رہا ہے, کوئی آ رہا ہے, کوئی جا رہا ہے, لیکن جو ریزن ہے ان میں صرف ٹریفک ایکسیڈنٹ سے اتنی ریزن ہے دنیا کی. اچھا تو آئی مین دس از اسکیری, سیڈ کے ساتھ ساتھ اسکیری بھی. آج ہم نے کووڈ پہ اتنی بات نہیں کی, لیکن احمد اب میں آپ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, میں کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے. اچھا ہم رہتے یہاں ہیں ٹورانٹو میں, تو یہاں کے بارے میں بھی تھوڑی سی بات کروں گی کہ اتنی بارشیں بہت ہوئی نا آپ کی. 100 لاسٹ ویک تک, اب اس کے بعد کے ویک میں بھی اور ہوئے ہوں گے, 174,000 پاٹ ہولز دس ایئر ان ٹورانٹو بھرے گئے ہیں, جو کام ہوا ہے جن کے 174,000. میں آپ نے مجھ سے پوچھا کہ میں کچھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں صرف اپنے حاضرین ناظرین کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ونٹر آ چکا ہے, ڈرائیونگ بہت کیئرفل ہو کے کریں, آپ لوگ دوسروں کا خیال کریں, اپنا بھی خیال کریں. اور ایک چیز مشورہ دوں گا, میں نے دیکھا کہ ابھی جو برف پڑی تھی, اور میرے ہی محلے میں نے دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ شولنگ کر رہے ہیں برف کو, اور جلدی کر رہے ہیں. پلیز برف اپنے ڈرائیو وے سے شاول کرنے کے لیے جلدی نہ کریں. آپ کو سانس لیں آرام سے, اور آرام سے تسلی سے آپ کریں. ایک ساتھ نہیں اگر کر سکتے تو ریلیکس آ کے بیٹھ جائیں, تھوڑی دیر گھر میں آرام کریں, پھر باہر جائیں تھوڑی دیر کے بعد, اور پھر کریں. ایگزرٹ نہیں ہونا, ایگزرشن بہت خراب ہے. آپ کو معلوم ہے کہ برف صاف کرنے سے ہی کئی ہارٹ اٹیکس ہوتے ہیں. دس از اے سروے. سو میرا مشورہ آپ لوگوں کو یہ ہے کہ آپ بہت احتیاط کریں. اور دوسری چیز ہے کہ ایک دم سے آپ اندر سے اور باہر ایک دم آ جاتے ہیں سردی میں, پہن اوڑھ کے اچھی طرح سے انتظام کر کے تھوڑا سا ٹائم اپنے آپ کو بھی دیجیے, جلد بازی سے کام نہ لیں, ٹھیک ہے نا. اور بی ویری کیئرفل. اللہ پاک آپ لوگوں کا یہ ونٹر اور ہر ونٹر بہت اور ہر روز بہت اچھا سا گزارے. یہی میری تمنا, یہی میری خواہش, یہی ہماری احمد اینڈ شہلا جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو ایک ریمائنڈر ہے آپ لوگوں کے لیے. دیٹس اٹ. زبردست. اچھا یہ تو ہم نے بتا دیا, شیئر کر لیا کہ کچھ گھنٹے رہ گئے کہ برٹن میں جو ہے نا یہ ویکسین اسٹارٹ ہو جائے گی لوگوں کو دینے میں, جو کہ 2 ہوں گے, ڈبل ڈوزز ہوں گے 21 ڈیز کے اس سے ڈفرینس ہے. اور اس وقت ورلڈ میں کلوز ٹو 14 ملین لوگوں جو ہے نا 14 ملین لوگ جو ہیں وہ اس وقت کورونا ہو چکا ان کو. جی تو اچھا شالا میں وہ بتا دوں کہ ہیرا محمود نے بھی ہمیں جوائن کر لیا, اور زرقا انصار نے بھی ہمیں جوائن کیا. ویلکم ٹو شو ٹیم آف 2. احمد اینڈ شالا جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو. شو ٹیم آف 2 آپ لوگوں کے لیے لے کر ہر تھرسڈے کی شام 9 PM پہ لے کر آتے ہیں, اور 10 PM تک رہتے ہیں, لیکن آج ہم تھوڑا زیادہ رہیں گے کیونکہ تھوڑا سا ڈیلے تھا. اچھا 7, اب میں یہاں کی خبریں بتا رہی ہوں کورونا کے بارے میں. جی 742 اسکول ایٹ لیسٹ انوالو ہو گئے کورونا میں. اچھا یہاں پہ
टोरंटो और वेसिनिटीज में। GTA की हाँ, बात कर रही हैं आप? वन पॉजिटिव, जिसमें एटलीस्ट वन पॉजिटिव केस जरूर है, और कई में तो कई हैं, तो मैं कोई काउंटिंग नहीं बता रही हूँ कि एटलीस्ट वन पॉजिटिव केस जरूर है, यानी 750 स्कूलों में ये हो चुका है। और तो अब ये हो रहा था कि भाई हम ये जो चेंजेस हैं, अगर वैक्सीन आ जाएगी तो ये कैसे होगा सारा, इस पर हम क्या करेंगे। तो उन्होंने कहा कि अभी तो वैक्सीन आने की बात कर रहे हैं ना, कनाडा में तो अभी कोई डेट ऐसी नहीं आई, कह रहे हैं कि फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द ईयर होगा, लेकिन चैलेंजेस बहुत हैं उसको लाने के, और वो यही है कि उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगी, वो किसको लाइन अप करेंगे, या व्हेन और हाउ अर्ली इट विल बी होगा, उसका तो पता ही नहीं है। एंड कैन वी रिमूव द मास्क, लोगों ने पूछा डॉक्टर से कि मास्क हम रिमूव कर सकते हैं या डिस्टेंस को कम कर सकते हैं या कुछ, तो उसका आंसर डॉक्टर ने फ्लैटली कहा नो, हमें ये सब कुछ चेंजेस नहीं आएंगे। वैक्सीन आने का ये मतलब नहीं है कि हम ये सारी बातें छोड़ देंगे, नहीं। तो इसलिए वी स्टिल नीड माशाल्लाह आपके अपनी फैमिली में हमारे डॉक्टर्स हैं माशाल्लाह, हाँ, बेटी है, अच्छा, आपके भाई हैं, और आप देखिए कि वो सब वो यही हाँ, कह रहे हैं कि years to come we years to will come, change our हाँ। lifestyle completely। अच्छा, दूसरी चीज ये है कि भाई अब तो फैशन डिजाइनर जो है वो मैचिंग के मास्क निकाल रहे हैं, अब क्या प्रॉब्लम है आप लोगों को। अच्छा, दूसरी चीज ये, मैं सोच रही थी कि हम लोग परफ्यूम लगाया करते थे और जाते थे पार्टीज में तो ये होता था ना, लेकिन अब तो इतने डिस्टेंस से किसी को पता नहीं चलेगा डिजाइनर कौन सा है, परफ्यूम का क्या है। एनीवेज, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल कनाडा में जो है ना, देखिए खुशबू वाले मास्क ना लगाएं, ये मैं आपको हाँ, मशवरा देता हूं मैं आपको। अच्छा, मैंने आई डोंट नो ये बात शेयर की थी आपसे, नहीं की थी, मैंने सोचा था मैं शेयर करूंगी कि जो आप रीयूज करते हैं ना, जो रीयूजेबल मास्क होते हैं, अगर आप उनको धोए बगैर दोबारा इस्तेमाल कर लेते हैं, अनदर टाइप ऑफ बैक्टीरिया वहां पे उसमें बन जाता है, और वो भी लोगों को सिक कर रहा है, जिसका लोगों को पता नहीं चला था। लेकिन अब डॉक्टर्स कह रहे हैं कि एक नया बैक्टीरिया आ रहा है जो कि उस मॉइस्चर जो बनता है सांस लेने से, तो लिहाजा जो आप कपड़ों के मास्क ले रहे हैं जो रीयूजेबल है, एक दफा के बाद उनको धोना है, मास्क को सफाई करनी। अच्छा, स्टिल देखिए इतना कुछ हो रहा है, लॉकडाउन हो रहा है, कह रहे हैं बड़ा सिवियर सेकेंड वेव है ये। जब लोगों के से पूछा गया, एक सर्वे किया गया कैसे ही नेचुरली बिल्कुल आम सा, तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल स्टिल सेइंग यहाँ कि दे आर प्लानिंग टू गेट टुगेदर विद द फैमिली फॉर क्रिसमस। और 40% जो कह रहे हैं ना कि उन्होंने 40% लोगों ने ये कहा कि वी विल ट्राई टू डू दैट। प्लानिंग जिन्होंने कर ली कंफर्म नाखून ले लें प्लीज। कंफर्म प्लानिंग तो हो गई, लेकिन नहीं 40% ये कह रहे हैं कि जो उनमें तो 60% ने ये किया होगा ना, तो और दूसरी फैमिली भी अगर हो तो हाँ, मास्क पहन के और डिस्टेंस के साथ प्लीज। बिल्कुल। अच्छा, अब मिसिसागा में कि मैं बात करूं कि इन मिसिसागा 50% ऑफ द लॉन्ग टर्म केयर होम्स currently in outbreak. So that's really sad। और जो थॉर्नक्लिफ पार्क स्कूल है उसका तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा, क्योंकि आज उसका बड़ा शोर मच रहा था। मैंने कभी कुछ लोग जॉब पे रहे होंगे, कुछ बिजी रहे होंगे, नहीं देखा होगा, उन्होंने खबर नहीं सुनी होगी। जिन्होंने नहीं सुनी है उनके साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ कि बहुत बड़ी आउटब्रेक हुई है वहाँ पर, बल्कि वहाँ पे कुछ टीचर्स ने वॉकआउट किया है कि हम नहीं आएंगे स्कूल में, हम नहीं आ सकते। दे वॉकड अवे फ्रॉम द स्कूल, और जो है वो क्योंकि बहुत सारे लोगों को और बच्चों को वहाँ हो चुका है, और उस एरिया में उन्होंने एक सेंटर बनाया है, अगर आप नहीं भी जानते हैं हो सकता है, तो उसमें एनी टाइम 24 आवर्स वॉलंटियरली आप जाएं और अपने आप को चेक कराएं थॉर्नक्लिफ के एरिया में, ठीक है। 32 अच्छा, अब देखिए लोगों का क्या हाल है, कैसे इलाज होगा, कैसा लॉकडाउन करें हम, कितने लॉकडाउन करें। 32 चार्जेस ऑन वीकेंड ब्रेकिंग द लॉकडाउन रूल्स। चैन नहीं है। बहरहाल इंटरनेशनल खबरें वगैरह में मेरा तो शौक ही खबरें देखना है। हाँ। और उसमें भी देख रहा था कि दुनिया में हाँ, people are not still they are really not serious with it। not serious। मैं रियल एस्टेट बिजनेस में हूँ, मैं शोइंग्स वगैरह कराता हूँ, मैं बाहर काफ़ी आउटिंग्स रहती हैं मेरी, और मैं इस चीज़ को ऑब्जर्व करता हूँ कि खुदा के लिए प्लीज़ आप लोग बी सीरियस करंट सिचुएशन,
for the COVID-19. You know, please be very, very, very serious. Don't, uh, do the bad for yourself and for your surroundings. ہاں میں ابھی آج ہی کی بات بتا رہا ہوں کہ میں خود اس تجربے سے گزرا کہ میں صرف میں تھا وہاں پر ماسک میں، اور میرے ارد گرد کچھ لوگ جو تھے وہ they were trying to even closing the distance, and I said, for God's sake, I'm very straightforward. I told them, hey, listen, keep your distance and go get your mask. So they laughed. This is, where is Corona? They asked me. Oh my God, my goodness. Just listen to this. اور آج کسی ایک سائنٹسٹ نے تو باقاعدہ اس لفظ کو یوز کیا جو کہ میں نہیں یوز کرنا چاہتا ہوں، بڑا ہارش لفظ یوز کیا ان لوگوں کے لیے. کہے تو میں کہتا ہوں اس کا مطلب کچھ بھی نہیں، اردو میں بیوقوف ہوتا ہے. انہوں نے کہا they are idiots. Yes, ہاں بالکل تو لیکن پلیز بی ویری کیئرفل. چلیں ٹھیک ہے. آخری بات میں یہ کروں گی اس حوالے سے کہ ایک آئی ڈونٹ نو اف آئی شیئر دس تھنگ، مجھے فکر ہوتی ہے اپنے لوگوں کی تو میں سوچتی ہوں نا میں یہ شیئر کروں کہ ایک برتھ ڈے پارٹی اس میں 15 لوگوں نے یو ایس میں سیلیبریٹ کیا کہ بھائی 15 لوگوں کو صرف بلائیں گے. پورے کے پورے 15 لوگ جو ہے نا COVID-19 میں اس وقت. بتائیے. ٹھیک ہے اچھا خیر یہ اب میں ایک اچھی سی بات کروں گی، اس کے بعد ہم لوگ جائیں گے، جانا ہوگا احمد. وہ بات یہ کروں گی کہ کہا یہ یو کے میں ایک اسٹڈی ہوئی ہے. دیکھیں اسٹڈیز میں جتنی اسٹڈی ہوتی ہیں نا وہ ان کو میں شیئر کرتی ہوں آپ کے ساتھ کہ جو لوگ ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں they tend to be happier than the people who don't. اور ابھی میں یہ جو سن رہی تھی نیلوفر نسیم صاحبہ نے ہم سے جو یہ انٹرنیشنل کمپٹیشن کے لیے بات کی تھی، تو دیکھیں کہ یہ ایک اچھا قدم ہو رہا ہے پاکستان میں کہ وہاں پر اتنا بڑا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے ویڈیو گیمز کے لحاظ سے. اور وہ لوگ جو کہ ویڈیو گیم کھیلتے ہیں اور کیونکہ سم ٹائمز دے ون اور پھر وہ اپنی پوری فورس کے ساتھ کھیلتے ہیں، حالانکہ کچھ گیم لیکن وہ بچے وغیرہ کھیلتے ہیں نا جو کہا جاتا ہے اس میں مار دھاڑ ہے یہ ہے وہ ہے، لیکن بورڈ گیم ہوتے ہیں سب کچھ ہوتے ہیں. تو وہ جو لوگ کھیلتے ہیں انہوں نے کہا کہ اٹ میکس دیم سیٹسفائڈ، وہ اپنی اس میں فرسٹریشن بھی نکالتے ہیں، مطمئن اور خوش رہتے ہیں. میں تو یہ کہوں گی کہ مطمئن اور خوش رہتے ہیں. لیکن غلط قسم کے گیم کھیلیں گے تو ان کا، لیکن جیسے کہ اب ہمارے بچے ہیں بورڈ گیم ہیں، لوڈو بھی آن لائن کھیلتے ہیں. اور اچھا ہم جانے والے ہیں، آپ خدا حافظ کرنا ہے، اس کے بعد اس کے ساتھ میں ایک اچھی سی بات بتاؤں گی احمد اگر آپ خدا حافظ کرنا. ہاں میں کہہ دیتا ہوں خدا حافظ. میں نے کہہ دیا اور میں نے کر دیا. تو جناب دیکھیے شیلا جی نے کہہ دیا خدا حافظ کر دیں، واقعی صحیح بات ہے. آج ہم نے آپ لوگوں کی خاطر تھوڑا سا ٹیکنیکل ڈیفیکلٹیز کی وجہ سے دیر ہوئی اور ہم نے اس کو پروگرام کو آگے بڑھا دیا آپ لوگوں کی خاطر، کیونکہ ہمیں معلوم ہے ہمیں ٹیکسٹ میسیجز جو آتے ہیں کہتے ہیں کنٹینیو رکھیں. ٹھیک ہے بہرحال جانے کا وقت ہوا جاتا ہے اس نوٹ کے ساتھ کہ ریئل اسٹیٹ کے بارے میں آپ کو جو بھی کچھ ضرورت معلومات دینی ہے خرید و فروخت کے سلسلے میں احمد اینڈ شیلا جعفری اینڈ آور ٹیم اطہر جعفری 4167040651 پہ رابطہ کریں آپ لوگ. اور اس کے علاوہ یہ کہ اگر آپ لوگوں نے ورک آؤٹ نہیں کیا ہمیشہ ریمائنڈر دیتا ہوں پلیز ڈو سو بیکاز آئی سیڈ سو. یس پریکٹیکلی آئی ایم ویری ویری ریگولر آن مائی ورک آؤٹس اینڈ اسٹف. اور اس شو کے سے پہلے میں میرے اپوائنٹمنٹس تھے وہاں سے آیا، میرے پاس سلاٹ تھی 1.5 آور کی، وہ بلکہ اس سے بھی کم کی. آئی ڈیڈ مائی ورک آؤٹ. آج ہیوی ویٹ لفٹنگ ورک آؤٹ تھا ماشاء اللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. آئی فنش دیٹ اور آپ کے سامنے آ کے بیٹھ گئے. ٹھیک ہے تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ کیپ ورکنگ آؤٹ، اٹ از ریئلی امپورٹنٹ اسپیشلی دیز ڈیز. آپ کا امیون سسٹم اس سے کافی امپروو بھی ہوتا ہے، باقی اللہ کے ہاتھ میں. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ پروردگار آپ لوگوں کو صحت عزت اور سچی خوشیاں نصیب فرمائے. اللہ حافظ ناصر. فی امان اللہ. ریمائنڈر اگین فار آل کائنڈ آف یور ریئل اسٹیٹ نیڈز اینڈ سروسز 4167040651. اللہ حافظ. ہاں جی احمد آپ نے تو خدا حافظ کر لیا، مجھے بھی کرنا ہی پڑے گا کیونکہ ہمیں واپس بھی آنا ہے انشاءاللہ. نیکسٹ تھرسڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی. لیکن جاتے جاتے میں ایک چیز اور شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ آج COVID-19 میں بہت سے لوگوں کو نا پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ when they go to bed ان کی نیند اڑ جاتی ہے somehow some reason. جو بھی پرابلم جو بھی چیزیں چل رہی ہیں اس وقت، ایون صرف سننا ہی COVID-19 کے بارے میں جو ہوتا ہے نا وہ نیندیں اڑا دیتا ہے سم ٹائم. تو آپ کے لیے اس کے لیے ایک تھوڑا سا انہوں نے ڈاکٹر نے مشورہ دیا تھا وہ میں نے لکھ لیا کہ کیا کیا تھا
کہ ایک تو چائے وغیرہ کیفین کو اوائڈ کریں. ریلیکس بیفور بیڈ ٹائم. بیڈ ٹائم سے پہلے کوئی ایسا کام کریں جو آپ کو ریلیکس کریں. اور جیسا کہ ہم کرتے ہیں, لوڈو کھیل لیتے ہیں ہم لوگ ایک اچھا, کوئی بھی ریلیکس ہونے کا کام کریں بیفور گوئنگ ٹو بیڈ. اور پھر یہ کہ ویری کمفرٹیبل کلودنگز ہوں اور اسٹریچ مٹیریل کے کپڑے پہنیں. لوز اینڈ اسٹریچ مٹیریل, کیونکہ ہوتا ہے نا آپ نے ٹرن ہوئے آپ اور آپ کا کپڑا پھنس گیا تو آنکھ کھل گئی. تو اور ٹمپریچر جو ہے نا وہ ہمیشہ تھوڑا سا کول سائڈ پہ رکھیں تاکہ آپ کمفرٹر اوڑھیں اور کوزی ہو جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پلو آپ کی بہت صحیح ہونی چاہیے. اینڈ موسٹ آف آل جو سب سے اہم بات ہے, ڈونٹ ڈرنک ٹو مچ واٹر بیفور گوئنگ ٹو بیڈ, ادروائز یو ول بی ہیونگ وزٹ ٹو واش روم بار بار. تو اپنی نیند کا خیال رکھیں, اپنا خیال رکھیں, اور اپنے ساتھ ساتھ تمام اراؤنڈ میں سب کا خیال رکھیں. دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں اور خود بھی خوش رہیں. پازیٹیو تھاٹس کو اپنائیں. احمد اور شہلا جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate کی دنیا میں ایک ایسا نام جو آپ کے گھر کے سپنے کو حقیقت میں بدلنے میں قدم قدم آپ کے ساتھ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651.